أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ये रामायण अभी अभी ये 8 दिन में कितने आदमी मर गए, कितने आदमी मर सबसे गए, कितने अपने पहले हम प्रोग्राम की शुरुआत कुरान की तिलावत से करते हैं। ये रामायण मैं तो जाती मां बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्ला अल्लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अपने सब पढ़ते पूरे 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 अंजुम का खुद 8 कुरान हुए रमजान के पहले पढ़ रही बोले मैं अब क्या हुआ अब पढ़ना नहीं है ना तब हाथ धो के अब शुरू करती बोले तो रमजान अल्हम्दुलिल्लाहि अस्सलातु वस्सलामु अला। अंजुम हर साल 8 कुरान पढ़ती पढ़ना अच्छी सब अच्छी गंज अच्छी रहेगी सब अच्छी पढ़ना बोली क्या हुआ आयशा को अंजुम को भी दुख रहा तो समीर भैया की उसी की इज्जत हो रही अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बादा। मोहतरम कोर्स डायरेक्टर साहब मोहम्मद अब्दुल्ला जावेद साहब और तमाम शुरका, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Am I audible? Yes. वो बच्चन फटा थे हमारे बाहर खेलते हुए बड़बड़े आज के एक्सप्लेनेटरी प्रोग्राम में मैं आप सबका दिल से खैर मुकद्दम दिली इस्तकबाल करती हूँ। आज का प्रोग्राम कुछ इस तरह से होगा। सबसे पहले इफ्तिताही कलिमात होंगे जो कि फातिमा एजाज राठौड़ साहिबा पेश करेंगी और फिर उसके बाद क्वेश्चन आंसर्स सवालात जवाबात जो आपको जो है ना दिए गए हैं उसको किस तरीके से आपको जो है ना हल करना है वो बताया जाएगा। फिर उसके बाद केस स्टडी व्हाट एंड हाउ उसके बारे में आपको अब्दुल हसीब साहब जो है ना एक्सप्लेन करेंगे और फिर उसके बाद एडवांस्ड मैग्निफिकेशन टेक्निक इसके बारे में जो है ना मोहतरमा आयशा सुल्ताना साहिबा एक्सप्लेन करेंगे और फिर वीडियो तकरीरी या तहरीर ऑप्शनल है ये, इसके बारे में जो है ना आपको ओवैस अहमद सज्जाद साहब बताएंगे और फिर बच्चों की सरगर्मियां किस तरह अंजाम देनी किस तरह बच्चों की सरगर्मियां आपको करानी है बच्चों से वो जो है ना मैं इंशाल्लाह बताऊंगी और फिर हमारे डायरेक्टर साहब फिर उसके बाद ओपन सेशन होगा जिसमें जो है ना आप अपने डाउट्स जो भी हैं क्लियर कर सकेंगे और फिर कंक्लूडिंग प्रोग्राम और दुआ हमारे डायरेक्टर साहब मोहम्मद अब्दुल्ला जावेद साहब जो है ना का होगा। तो इंशाल्लाह प्रोग्राम को शुरू करते हैं। मैं मोहतरमा एजाज राठौड़ साहिबा से जो है ना फातिमा एजाज राठौड़ साहिबा से जो है ना गुजारिश करती हूँ कि वो इफ्तिताही कलिमात पेश करें। आशा को तो अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबिया पटेल साहिबा आप अपना माइक म्यूट कर लें प्लीज। साइमा शेख साहिबा वो भी अपना माइक म्यूट कर लें। जी मेरी आवाज़ आ रही है? हाँ जी हाँ आ रही है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब हजरात खैर आफियत से होंगे और सबके रमज़ान के अय्याम को इबादत की मशगूली में गुजर रहे होंगे। ये हमारा फर्स्ट ऑनलाइन प्रोग्राम है और आप सब लोगों को दिल से मुबारकबाद कि आप लोग इस कोर्स का हिस्सा बने और कुरान मजीद की मेहनत करने के लिए आपने कुछ कोशिश की, अपना वक्त निकाला, तो आप सब लोगों को दिल से मुबारकबाद। इस ऑनलाइन प्रोग्राम में हम सब आपका खैर मकदम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। सब ने असाइनमेंट इंशाल्लाह पढ़ ही लिया होगा और असाइनमेंट की बातें भी काफ़ी हद तक समझ में आ गई होगी क्योंकि उसका तरीक़ा बहुत आसान और वाज़ेह है, तो इंशाल्लाह समझ में आ गया होगा और जो कुछ डाउट्स होंगे तो इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में वो सारे हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। कुरान मजीद की आयत है इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम। बेशक ये कुरान मजीद ऐसी किताब है जिससे कौमें हिदायत पाती हैं। अब हमें यकीन है कि हिदायत तो कुरान मजीद से मिलेगी ही
اور لیکن اس ہدایت کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اس کو پڑھنا ہوگا۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم تو قرآن مجید بچپن سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں، لیکن ہماری زندگی میں اور مجموعی طور پر قوم کی زندگی میں کوئی واضح فرق نظر نہیں آ رہا ہے، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کو اکثر سرسری طور پر پڑھتے ہیں، حالانکہ ہمارے لیے یہ لازم تھا کہ ہم اس کو پڑھتے، سمجھتے اور غور و فکر، تدبر اور انتباہ کا اہتمام کرتے، اور یہی ہماری زندگی کا مقصد ہوتا کہ ہم قرآن مجید کی آیت پر غور و فکر اور ان پر عمل کرنے کی کوشش کرتے۔ لہذا اس کورس کا مقصد یہی ہے کہ ہم قرآن مجید کو مختلف سرگرمیوں کے ذریعے گہرائی سے سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ ایک حدیث کا مفہوم ہے، حضرت عبیدہ ملیکی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نقل کیا ہے کہ قرآن والو، قرآن شریف سے تکیہ نہ لگاؤ اور اس کی تلاوت شب و روز ایسی کرو جیسا کہ اس کا حق ہے، کلام پاک کی اشاعت کرو اور اس کو اچھی آواز سے پڑھو اور اس کے معانی میں تدبر یعنی غور کرو تاکہ تم فلاح کو پہنچو یعنی کامیابی کو پہنچو، اور اس کا بدلہ دنیا میں طلب نہ کرو کہ آخرت میں اس کے لیے بڑا اجر اور بدلہ ہے۔ اس حدیث سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہم کو قرآن مجید کے معانی پر غور کر کے ہی ہم کو فلاح یعنی کامیابی، سکسیس ملے گی۔ آج کل جو ہمارا سکسیس کا نظریہ ہے وہ بھی چینج ہو گیا ہے، ہم سکسیس دنیاوی اعتبار سے کسی اور چیز کو سمجھتے ہیں، لیکن حقیقی کامیابی ہم کو قرآن پر غور کرنے سے اور اس پر عمل کرنے سے ہی ملے گی انشاءاللہ۔ اس کورس کا مقصد یہی ہے کہ ہم قرآن مجید پر غور کریں، اس کی گہرائی میں جائیں اور پھر اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں انشاءاللہ۔ اس کورس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس میں 3 اسائنمنٹس دیے جائیں گی، 15 دن کا ٹائم ہے اور ہر 5 دن پر ایک اسائنمنٹ دیا جائے گا، اور 5 دن میں انشاءاللہ ہم کو لکھ کر یا پھر اگر ٹائپ کرنا ہے تو ٹائپ کر کے ہم اس کا PDF فائل بنا کر سبمٹ کریں گے، اور پھر جو ہمارے کورس کوآرڈینیٹرز ہیں وہ سارے اس کو ریویو کریں گے اور پھر ان کا تبصرہ کریں گے کہ اسائنمنٹ میں کیسا رہا۔ اسائنمنٹ میں ہمارا طریقہ کار یہ ہے کہ کچھ آیتیں ہم کو دی گئی ہیں، قرآن مجید کی آیتیں ہیں، اس کا ترجمہ دیا گیا ہے ہم کو، اور انہی آیتوں کے ریلیٹڈ ہم کو حدیثیں بھی دی گئی ہیں، تو ہم کو ان آیتوں کو، ان حدیثوں کو اور اس کے ترجمے کو اچھے سے پڑھنا ہے، اور اندر بہت ساری کتابوں کے ریفرنسز دیے گئے ہیں، ان کتابوں کے ذریعے ہم کو اور اچھے سے سمجھنا ہے، تفسیروں سے فائدہ اٹھانا ہے، اور پھر اس کے بعد جو سوال جواب دیے گئے ہیں ان سوالات کو حل کرنے ہیں۔ تو ہماری پہلی سرگرمی ہے سوال جواب، اب وہ کس طریقے سے حل کرنے ہیں وہ پھر انشاءاللہ کوآرڈینیٹرز بتائیں گے۔ اس کے بعد سیکنڈ سرگرمی ہے کیس اسٹڈی، اور اس میں ہم کو کچھ آیتیں دی گئی ہیں اور اس آیت پر ہم کو پوری کیس اسٹڈی تیار کرنی ہے۔ اس کے بعد تیسری سرگرمی ہے جو اس مرتبہ نئی سرگرمی ہے اور بہت ہی انٹرسٹنگ ہے، وہ ہے ایڈوانس میگنیفیکیشن ٹیکنیک۔ اس میں ہم ایک آیت کو زوم کر کے اور اس کے اندر گہرائی میں جانے کی کوشش کریں گے۔ یہ ٹیکنیک کیسے استعمال کرنی ہے وہ بھی انشاءاللہ کوآرڈینیٹرز بتائیں گے۔ اور پھر چوتھی سرگرمی ہے ویڈیو تقریر یا تحریر، یہ اس میں آپشنز ہیں، اگر چاہیں تو ویڈیو بھی بنا سکتے ہیں، چاہیں تو لکھ سکتے ہیں، آرٹیکل لکھ سکتے ہیں، تو یہ بھی انشاءاللہ ایک سرگرمی ہے۔ اور پانچویں سرگرمی ہے یہ بچوں کی سرگرمیاں، اور یہ بہت ہی انٹرسٹنگ اس لیے ہے کہ یہ اسائنمنٹ صرف ہم کو اکیلے ہی نہیں کرنا، ہم کو کوشش کرنی ہے کہ ہم خود بھی اس میں لگے اور ہمارا پورا گھر بھی اس میں شامل ہو، تو اس لیے جو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے گھر میں ان سے بھی ہم کچھ اس تعلق سے کچھ ڈسکس کریں گے اور پھر ان سے بھی کچھ سرگرمی کروائیں گے، تو وہ بھی انشاءاللہ کوآرڈینیٹرز بتائیں گے کہ اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہوا اسائنمنٹ کا پورا اوور ویو کہ ہم اسائنمنٹ میں کیا کیا چیزیں ہیں اور ہم کو کیا کیا کرنا ہے۔ اور ساتھ میں ہی ہم کو ایک چیز دھیان رکھنی ہے کہ جب بھی ہم مطالعہ کریں تو ہمارے ساتھ ایک ڈائری وغیرہ ہو، تو ہم جو بھی ہم کو سمجھ میں آئے نوٹس بنانے جیسا لگے تو وہ بنا سکیں، تاکہ جب ہم اسائنمنٹ لکھیں گے تو اس میں کافی ہیلپ ہوگی انشاءاللہ۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم کو یہ اسائنمنٹ 2 ہی زبانوں میں ہم لکھ سکتے ہیں، یا تو انگریزی میں یا اردو میں، تو ہم رومن لینگویجز یوز نہیں کر سکتے، تو اس بات کا ہم کو دھیان رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ اور آج یہ جو آن لائن پروگرام ہے ہمارا
اس میں ہم کو خوب اچھے سے پارٹیسپیٹ کرنا ہے تاکہ جتنے بھی ہمارے ڈاؤٹس ہیں ہم وہ سالو کر سکیں، کیونکہ یہ ایک ہی آن لائن پروگرام ہے، ایسا نہیں کہ یہ روزانہ ہوگا. اگر روز ہوتا تو ہم کبھی نہ کبھی ڈاؤٹ پوچھ لیتے، لیکن یہ ایک ہی ہے اور اس کے بعد ہم کو اسائنمنٹ سالو کرنا ہے. تو جتنے بھی ڈاؤٹس ہیں انشاءاللہ آج پوچھیں گے کھل کے، اچھے سے اس پر تبصرہ کریں گے، ڈسکس کریں گے، تاکہ انشاءاللہ ہمارے لیے آسانی ہو قرآن کو سمجھنے میں بھی اور اسائنمنٹ کو حل کرنے میں بھی انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو آج کا آپ کا پارٹیسپیشن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. جتنے بھی پارٹیسپینٹس ہیں ان لوگوں کو آج کے پروگرام میں خوب پارٹیسپیٹ کرنا ہے، پہلے سمجھنا بھی ہے. سارے کوآرڈینیٹرز ہر ایک سرگرمی پر تبصرہ کریں گے انشاءاللہ، اس کو دھیان سے سننا ہے، اس کو سمجھنا ہے، اور ساتھ میں اسائنمنٹ میں بھی جتنے بھی ڈاؤٹس ہیں، جو سوال سمجھ نہیں آ رہا ہے، جو چیز سمجھ نہیں آ رہی ہے، وہ انشاءاللہ پوچھنی ہے تاکہ اسائنمنٹ حل کرنے میں آسانی ہو انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو اس کورس کا بہت اچھے سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اور بہت شکریہ کورس ڈائریکٹر صاحب کا کہ انہوں نے اس طرح کا پروگرام ہمارے لیے منعقد کیا تاکہ ہم قرآن مجید پر غور کر سکیں اور اس پر عمل کر سکیں. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. اب میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے محترمہ عائشہ صدیقہ صاحبہ سے گزارش کرتی ہوں کہ اسائنمنٹ میں جو سوالات دیے گئے ہیں وہ اس بارے میں جو ہے نا تھوڑا تفصیلی روشنی ڈالے، تاکہ جو ہے نا سوالات اور جوابات کو جو ہے نا کس طرح حل کر سکے، اس میں آسانی ہو سکے ہماری شرکا کے لیے. رحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. محترم کورس ڈائریکٹر اور کوآرڈینیٹرز اور کورس میں شامل تمام شرکا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ آج کے اس سیشن میں میری جو ذمہ داری ہے سوالات اور جوابات اس سرگرمی کو کس طرح سے حل کیا جائے. تو آپ نے اسائنمنٹ کا مطالعہ کیا ہوگا، کل ہی آپ کے گروپ میں اس اسائنمنٹ کو پوسٹ کیا گیا تھا، تو امید ہے کہ آپ سب نے ان سرگرمیوں کا بخوبی جائزہ لیا ہوگا. تو میری جو ذمہ ہے سرگرمیاں سوالات اور جوابات. تو قرآن مجید کی منتخب آیات آپ کو دی گئی ہیں اور احادیث بھی آپ کو دی گئی ہیں اس اسائنمنٹ میں. تو اس کے ذریعے سے آپ کو یہ سوالات کو حل کرنا ہے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ پہلے آپ سب سوالات کو بغور پڑھیں، دی گئی آیات اور احادیث کا تفاسیر کی مدد سے آپ مطالعہ کریں اور اپنے اہل و عیال اور متعلقین کے ساتھ گفتگو کا ایک ماحول بنائیں. سوالات پر نوٹ خوب غور و فکر کرتے ہوئے نوٹس مرتب کر لیں، پھر اطمینان سے جوابات تحریر کریں، اور آپ کے پاس اس کے لیے 5 دن کا وقت ہے. تو آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ جو بھی آیات یہاں پر دی گئی ہیں اور احادیث دی گئی ہیں، آپ اس کا مطالعہ کرتے ہوئے ان سوالات کو حل کرنے کی کوشش کریں اور اس کا مختصر تفاسیر کے ذریعے آپ مطالعہ کریں، جس طرح سے آپ کو کوئی پریشان ہونے کی بات نہیں ہے. صرف ان آیتوں کا آپ کو تفسیر دیکھنی ہے، الگ الگ تفاسیر میں آپ کو مطالعہ کرنا ہے. جس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج ہمارے پاس آن لائن بھی ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں، یا کچھ ایسے ایپس ہوتے ہیں ہمارے پاس جس سے ہم اس کا مطالعہ بخوبی الگ الگ تفاسیر سے کر سکتے ہیں. تو ان آیتوں کا آپ مطالعہ کرتے ہوئے ان سوالات کو حل کریں، نوٹس مرتب کریں، اور اس مواد کو لیتے ہوئے جو آپ کو تفاسیر میں ملیں گی وہ سارے مواد کو لیتے ہوئے آپ کو ایک جواب بنانا ہوتا ہے. تو یہاں پر 10 سوالات دیے گئے ہیں. 5 سوالات جو ہیں شروع کے، اس میں آدھا صفحہ آپ کو جواب لکھنا ہے، آدھے صفحے میں آپ کو جواب دینا ہوگا. اور جو آگے کے 5 سوالات ہوں گے 6 سے لے کر 10 تک، اس میں آپ کو ایک صفحے میں آپ کو جواب لکھنا ہوگا. اور یاد رکھیے سوال آپ غور سے پڑھیں اور اس کو سمجھیں، اور اس میں جو سوال پوچھا جا رہا ہے، جو باتیں پوچھی جا رہی ہیں، اس کا آپ جواب دینے کی کوشش کریں. بخوبی آپ تفاسیر کا مطالعہ کریں، لیکن آپ سوال کے حساب سے آپ جواب کو اس کو ڈھالنے کی کوشش کریں اور وہی جواب لکھیں جو آپ کو پوچھا جا رہا ہے. تو آئیے چلتے ہیں اس سرگرمی کے طرف. یہاں پر سوال پوچھا جا رہا ہے. نمبر 1 سوال ہے، سورۃ الروم کی آیت 19 میں فرمایا گیا کہ وہ زندہ میں سے مردے کو نکالتا ہے اور مردے میں سے زندہ کو نکال لاتا ہے، اور زمین کو اس کی موت کے بعد زندگی بخشتا ہے. اس حقیقت کو مثالوں کے ذریعے سمجھائیں. تو یہ حقیقت جو یہاں پر بتائی گئی ہے
اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے تو یہ کس طرح سے ہے، وہ کون کون سی چیزیں ہیں جو مردہ سے زندے، جس سے مردہ سے زندہ چیزیں نکلتی ہیں اور زندہ سے مردہ چیزیں نکلتی ہیں. تو یہاں پر آپ کو وہ مثالیں لکھنا ہے، وہ حقیقت کو آپ کو بتانا ہے. تو کس طرح سے یہ ہوتا ہے یا کس کس طریقے سے ہمیں دکھائی دیتا ہے دنیا میں، آپ ان چیزوں کو کس طرح سے محسوس کرتے ہیں، کیا کیا ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنے میں ملتی ہیں. تو قرآن مجید ایک عملی کتاب ہے جس کے جو ہر بات ہے اس کو عملی طریقے سے ہمیں دیکھنا ہوتا ہے. تو آپ یہاں پر اس کا جواب آپ کو آدھے صفحے میں لکھنا ہوگا. تو نمبر 2، سورۃ الروم کی آیت 22 کی روشنی میں آپ کیسے واضح کریں گے کہ زبانوں اور رنگوں کا فرق اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. اللہ تعالیٰ یہاں پر زبانوں کا اور رنگوں کا فرق جو ہے اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی ایک نشانی بیان فرماتے ہیں اس فرق کو. تو آپ اس کو کیسے واضح کریں گے کہ یہ زبانوں کا اختلاف ہے، رنگوں کا اختلاف ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے کس طرح ہے؟ آپ کو یہ جواب لکھنا ہے. نمبر 3، سورۃ الروم کی آیت 27 میں فرمایا گیا ہے کہ وہی ہے جو تخلیق کی ابتدا کرتا ہے، پھر وہی اس کا اعادہ کرے گا. یہ کیسے، کس طرح سے؟ یعنی اللہ تعالیٰ نے کائنات کو بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے کائنات کی، وہی ابتدا کرتا ہے اور پھر وہی اس کا اعادہ کرے گا. اعادہ کس کو کہتے ہیں؟ جو چیز پھر سے دہرائی جائے اس کو اعادہ کہتے ہیں. تو آپ کو یہ بتانا ہوگا اس جواب میں کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے پہلی بار کائنات کو پیدا کیا، تخلیق کی، اور پھر سے کس طرح سے اللہ تعالیٰ اس کا اعادہ کرے گا. تو سوال نمبر 4، اوپر بیان کردہ دوسری حدیث کی وضاحت کریں. تو یہاں پر جو ہے دوسری حدیث جو دی گئی ہے، یہاں پر اس کی وضاحت ہمیں کرنا ہے، آپ کو اس جواب میں لکھنا ہے. یعنی یہاں پر آپ حدیث نمبر 2 دیکھ سکتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابن عباس، جب تم قرآن پڑھو تو اس کو ٹہر ٹہر اور الفاظ حروف کو خوب واضح کر کے پڑھا کرو، اور اس کو ردی کھجور کے بکھیرنے کی طرح نہ بکھیر دیا کرو، اور نہ ہی اسے جلدی سے شیر گوئی کی طرح پڑھا کرو. اس کے عجائبات پر توقف کیا کرو اور اس کے ذریعے اپنے دلوں کو حرکت دیا کرو، اور تم میں سے کسی کا بھی ارادہ صرف آخری صورت تک پہنچنے کا نہیں ہونا چاہیے. تو اس حدیث کی آپ کو وضاحت کرنا ہے آدھے صفحے کے انت میں. تو نمبر 5، سورۃ الروم کی آیات 23 تا 24 میں بیان کردہ امور گرافکس کے ذریعے واضح کریں. تو سورۃ الروم کی آیت نمبر 23 اور 24 کو آپ کو گرافکس کے ذریعے آپ کو واضح کرنا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جب قرآن مجید پڑھتے ہیں یا اس میں کی مثالیں، تمثیلات آپ دیکھتے ہیں تو ہمارے ذہن میں بہت ساری چیزیں ابھرتی ہیں، کس طرح سے یہ ایسا ہوتا ہوگا. تو اس طرح سے آپ کو آپ کے ذہن میں جو چیزیں آ رہی ہیں اس کو گرافکس کے ذریعے آپ واضح کر سکتے ہیں. جس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ایک طریقہ تھا کہ وہ تمثیلات کے ذریعے، مثالوں کے ذریعے اپنے مدعا کو بیان فرماتے، اس کو پیش فرماتے، تو صحابہ بہتر طریقے سے اس کو سمجھ لیتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ان آیتوں کا ہم گرافکس کے ذریعے سے کچھ بیان کرنے کی کوشش کریں تاکہ بات پوری طریقے سے واضح ہو جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ کسی بات کو اگر سمجھانا ہے تو کس طرح سے گرافکس کے ذریعے بھی ہم سمجھا سکتے ہیں. تو ان 2 آیتوں کو گرافکس کے ذریعے سے سمجھانے کی آپ کوشش کریں، 23 تا 24. تو یہ جو بات آتی ہے یہاں پر گرافکس کے ذریعے آپ کو سمجھانا ہے. تو کیا باتیں سمجھانی ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں. اور تمہارا رات اور دن کو سونا اور تمہارا اس کے فضل کو تلاش کرنا ہے. یقیناً اس میں سے بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور سے سنتے ہیں. اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ وہ تمہیں بجلی کی چمک دکھاتا ہے، اور خوف کے ساتھ بھی اور طمع کے ساتھ بھی، اور آسمان سے پانی برساتا ہے، پھر اس کے ذریعے سے زمین کو اس کی موت کے بعد زندگی بخشتا ہے. یقیناً اس میں ان لوگوں کے لیے جو عقل سے کام لیتے ہیں. تو آپ کو ان باتوں کو گرافکس کے ذریعے سمجھانا ہے. تو آئیے جو سوال نمبر 6 ہے، اب یہاں سے تفصیلی جوابات شروع ہو رہے ہیں اور اس کو ایک صفحے میں آپ کو لکھنا ہے. تو سورۃ الروم کی آیت 21 کی تفصیلی وضاحت کریں. سورۃ الروم کی 21ویں آیت کی تفصیلی آپ کو وضاحت یہاں پر کرنا ہے. تو دیکھیے یہاں پر کیا ہے، 21 آیت نمبر، زمین اور اس کی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اس نے تمہارے لیے تمہاری ہی جنس سے بیویاں بنائی تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی. یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. تو اس آیت کو آپ کو تفصیلی طور پر وضاحت اس کی کرنا ہے کہ کس طرح سے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے کس طرح سے ہے. ایک جو ہے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں یہاں پر کہ ایک میاں اور بیوی رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہوگا، بلکہ آپ کو تفصیلی وضاحت اس کی کرنا ہے ایک صفحے میں.
सवाल नंबर 7 सूरह बनी इसराइल की आयत 23 की रोशनी में आपका अपना कैसा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस आयत में बताया जा रहा है कि तेरे रब ने फैसला कर दिया है कि तुम लोग किसी की इबादत ना करो मगर सिर्फ उसकी। वालिदैन के साथ नेक सुलूक करो और तुम्हारे पास उनमें से कोई एक या दोनों बूढ़े होकर रहे तो उन्हें उफ तक ना कहो, ना उन्हें झिड़क कर जवाब दो, बल्कि उनसे एहतराम के साथ बात करो। तो ये बात आपको यहाँ पर बताया गया है कि इस आयत की रोशनी में आपका मजमूई रवैया कैसा है, इस आयत पर किस तरह से अमल होता है, किस तरह से अपनी जिंदगियों में हम इसको अप्लाई करते हैं, किस तरह से इस पर अमल हमारी जिंदगी में होता है या हमारे घरों में होता है, इस बात को आपको बयान करना है। सवाल नंबर वालिदैन के हुकूक के सिलसिले में ऊपर दर्ज तीसरी हदीस से आपने क्या समझा, अपने अल्फाज में बयान करें। तो वालिदैन के हुकूक के बारे में यहाँ पर तीसरी हदीस में बात आई है, तो उसमें आपको वजाहत करना है। आइए मैं आपके सामने हदीस पढ़ती हूँ। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि लोगों ने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुस्ने सुलूक का सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन है? फरमाया तुम्हारी माँ। फिर पूछा उसके बाद कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारी माँ। फिर पूछा कि उसके बाद कौन? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा बाप। तो ये जो है हदीस यहाँ पर दी गई है, उसके बारे में आपने क्या समझा, अपने अल्फाज में आपको बयान करना है इस हदीस को। सवाल नंबर 9 सूरत रोम आयत 26 में फरमाया गया, आसमानों और जमीन में जो भी है उसके बंदे हैं, सब के सब उसी के ताबे फरमान है। यह हकीकत आप 6 साल और छोटे बच्चे को कैसे समझाएंगे? देखिए, सूरत रोम की इस आयत में ये बात बताई गई है कि जमीन और आसमान में जो कुछ है वो अल्लाह ताला का है और अल्लाह ताला के ताबे फरमान है सब के सब। तो इस हकीकत को आपको एक छोटे बच्चे को समझाना है मिसाल के तौर पर, तो आप कैसे समझाएंगे? जाहिर सी बात है कि कुरान मजीद की बातें सबको अलग अलग तरीके से समझाना पड़ेगा। जिस तरह से ऐसी बात नहीं है कि बड़ों को ही समझाई जा सकती है, बच्चों को समझाई नहीं जा सकती है। बच्चों को बचपन से ही हमें समझाना होता है। तो बच्चे, जाहिर सी बात है कि बच्चों को अलग तरीके से समझाएंगे और बड़ों को अलग तरीके से समझाएंगे। तो इस तरह से ये हमें आपको वाजे करना है इस जवाब में कि बच्चे को आप 6 साल बच्चे को इस हकीकत को कैसे बताएंगे। बताना तो बहरहाल उनको भी है, तो किस तरह से हम बताएंगे वो आपको यहाँ पर लिखना है। सवाल नंबर 10 सूरह बनी इसराइल की आयत 26 और 27 में जो अहकामात दिए गए हैं उन पर अमल दरामद के लिए आपकी हिकमत अमली क्या होगा? सूरह बनी इसराइल की आयत जो यहाँ पर 26 और 27 दी गई हैं। 26 और 27 में देखिए, कर रहो तो वो ऐसे सब लोगों के लिए दरगुजर करने वाला है जो अपने कसूर पर मुतनब्बे होकर बंदगी के रवैये की तरफ पलट आए। रिश्तेदार को उसका हक दो और मिस्कीन और मुसाफिर को उसका हक। फजूल खर्ची ना करो, फजूल खर्च लोग शैतान के भाई हैं। सवाल नंबर 10 में आपको इन आयत पर ये अमल दरामद के लिए आपकी क्या हिकमत अमली होगी, किस तरह से हम इस पर अमल करेंगे। कुरान मजीद अमली किताब है, जिस तरह से मैंने आपको बताया, तो हमारी जिंदगियों में इस पर अमल होना चाहिए जिस तरह यहाँ पर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। तो हमें आपको वाजे करना है कि इस एक पेज आपको आंसर लिखना होगा, एक सफे में जवाब देना होगा और इसमें आपको ये लिखना होगा कि इस पर किस तरह से हम अमल कर सकते हैं, किस तरह से हिकमत के साथ इन बातों पर अमल किया जा सकता है, या क्या हमारा क्या प्लान होगा इस बारे में, या हमारा क्या मंसूबा रहेगा इस बारे में, इसको अमल करने के ताल्लुक से ये आप सबको बताना होगा। तो यहाँ पर जो है सवालात और जवाबात के बारे में मैंने आपके सामने बातें रखी हैं, तो इसको समझाने की कोशिश की है। तो जो भी बातें हैं उम्मीद करती हूँ कि आपके सामने आई होंगी। अगर कुछ बातें रह गई हैं या आपके सामने नहीं ला सकी हूँ मैं, तो आप इंशाल्लाह जो सवाल जवाब का सेशन होगा आप उसमें मुझसे पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा वक्त खत्म होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला यहाँ पर जो भी कुछ कहा गया है, सुना गया, उसको सही तरीके से समझने की तौफीक अता फरमाए और इस असाइनमेंट को अल्लाह ताला आपके लिए आसान बनाए और इसको हल करने के लिए आपको वो वक्त और फुर्सत नसीब फरमाए कि आप इस असाइनमेंट को आसानी से हल कर सकें। आमीन। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाहु मोहतरमा आयशा साहिबा। अब मैं केस स्टडी के लिए कि केस स्टडी को किस तरह से हल किया जाए, क्या और कैसे केस स्टडी क्या है, उसे कैसे हल करें, अब मैं अब्दुल हसीब साहब को दावत देती हूँ कि वो इसे एक्सप्लेन करें।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آواز آ رہی ہے؟ جی ہاں، آ رہی ہے جی آواز۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر احسان ہے کہ آج ایک مبارک محفل میں ہم تمام جو ہے جمع ہوئے ہیں۔ قرآن کورس جو ہے آج کی شروعات جو آج ہم لوگ کر رہے ہیں، تو میرے ذمہ جو ہے کیس اسٹڈی کو ہاؤ اینڈ کیسے اور اس کو جو ہے ایکسپلین کرنا ہے۔ میں اس تعلق سے بیسک باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ تو سب سے پہلے جو کیس اسٹڈی ہے وہ ایک ریسرچ بیسڈ جو ہے ٹیکنیک ہے۔ کیس اسٹڈی ایسا ہے کہ کوئی پرٹیکولر سبجیکٹ یا ٹاپک یا جو ہے کسی فرد یا کوئی سبجیکٹ پہ جو ہے ان ڈیپتھ اسٹڈی کرنا ہے، ریسرچ بیسڈ جو ہے اس پہ غور کرنا ہے اور ایک کنکلوژن ڈرا کرنا جو ہے یہ کیس اسٹڈی ہے۔ کیس اسٹڈی میں ایکچولی یہ ہوتا یہ ہے کہ پہلے جو ہے کچھ کوشچنس جو ہے فریم کیے جاتے ہیں اور اس کوشچنس کے تحت جو ہے ریسرچ ہوتا ہے، ڈیٹا کلیکٹ کیا جاتا ہے اور اس ڈیٹا کو اینالائسس کر کے کنکلوژن تک پہنچنا جو ہے یہ کمپلیٹ کیس اسٹڈی کا پروسیس ہے۔ تو کیس اسٹڈی کے ایکچوئل میں جو ہے 5 اسٹیپ جو ہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہم لوگ ٹیچنگ لرننگ میں یا جو ہے دیگر اس میں مطلب میتھڈ میں جب ٹیچنگ میتھڈ میں اس کو یوز کرتے ہیں تو 5 جو ہے اس کے اسٹیپس کو جو ہے مانا جاتا ہے۔ ایک ہے شروع میں کہ آپ جو ہے کوئی ایک سبجیکٹ اور کسی جو ہے ٹاپک کو انڈر لائن کریں گے۔ اب جب چونکہ ہم قرآن اسٹڈی سرکل کو دیکھ رہے ہیں تو کوئی ایک آیت کو جو ہے ہم انڈر لائن کریں گے اور اس میں سے جو ہے ریسرچ بیسڈ کوشچن کو جو ہے ہم فریم کریں گے۔ تو ایسے کوشچنس ہم ڈرا کریں گے جس سے جو ہے ہم لوگ ان ڈیپتھ اسٹڈی کر پائیں اور ایک کنکلوژن تک ہم لوگ پہنچ پائیں۔ تو سب سے پہلا اسٹیپ ہوتا ہے کیس اسٹڈی کا کہ ہم جو ہے ریسرچ بیسڈ کوشچنس جو ہے فریم کر پائیں۔ دوسرا اسٹیپ اس کا ہوتا ہے کہ پاسبل آنسرس ہم لوگ جو ہے جو جنرل آنسرس ہوتے ہیں اس کو جو ہے نوٹ کریں تاکہ ہم لوگوں کو ایکچوئل آنسرس اور پاسبل آنسرس میں ڈفرینس معلوم ہو اور ایک جنرل جو ہے مطلب ہم لوگوں کو پاسبل آنسرس کو جو ہے نوٹ کرنا ہے۔ تیسرا اسٹیپ یہ ہوتا ہے کہ جو کوشچنس ہم لوگ ریز کیے ہیں یا فریم کر پائے ہیں کوشچنس اس کو لے کر جو ہے ہم ڈیٹا کلیکٹ کرنا ہے۔ ڈیٹا کلیکٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ سورسز سے ہو سکتا ہے، ڈفرینٹ طریقے سے ہو سکتا ہے اور اس کے ذریعے سے ہم لوگ جو ہے ایک انفارمیشن کلیکٹ کر پائیں تاکہ اس انفارمیشن کو اگلے مرحلے میں اینالائسس کر کے ایک کنکلوژن جو ہے ہم لوگ ڈرا کر پائیں۔ یہ بیسک جو ہے آئیڈیا ہے کیس اسٹڈی کا۔ لیکن یہ جو قرآن اسٹڈی سرکل ہے اس میں ہم لوگ جو ہے 2 اسٹیپ کو اسکپ کر کے آپ کے سامنے جو ہے 3 اسٹیپ کو جو ہے ہم لوگ رکھنا چاہ رہے ہیں جس کے ذریعے سے ہم ایک بہتر لرننگ تک جو ہے پہنچ پائیں اور ایک بہتر جو ہے میسج کو جو ہے ہم آیتوں سے پورا اللہ کی کتاب سے جو ہے ایک بہتر میسج کو جو ڈرا کر پائیں۔ تو اس میں 3 اسٹیپ یہ ہوں گے کہ پہلا تو یہ ہوگا کہ ہم فریم کریں گے کچھ ریسرچ بیسڈ کوشچن کو اپنے ہی انداز میں، اپنے ہی جو ہے ریلیٹڈ کچھ کوشچنس جو ہے ہم لوگ اس میں فریم کر پائیں۔ ہم جو پیسج دیا گیا ہے فرسٹ ایکٹیویٹی میں اس پیسج کو غور کریں گے اور اس میں جو ہے یونیک اور کریٹیو کوشچنس کو جو ہے ڈرا کر کے فریم کریں گے۔ تو کوشچنس یہ ہوں گے کہ ہم جو کوشچن بنائیں گے وہ بہت ہی ریئل ہوں گے، مطلب اپنے ہی انداز طریقے ہوں گے، کاپی یا جو ہے باہر سے لیے ہوئے کوشچن نہ ہوں گے۔ تو یہ پہلا ہمارا اسٹیپ ہوگا کہ ہم جو ہے کوشچنس کو فریم کریں گے اور اپنے جو پیسج کو جو آیت کو جو ہے دیا گیا ہے۔ دوسرا اس کا اسٹیپ یہ ہوگا کہ ڈیٹا کلیکشن ہم لوگ کریں گے۔ جو کوشچنس ہم لوگ فریم کیے ہیں اس پہ ریسرچ کریں گے، اس کو جو بہتر انڈرسٹینڈ کریں گے اور جو ہے ایک کیا بولتے ہیں ریلائبل اور اوتھینٹک سورسز سے ہم انفارمیشن کلیکٹ کریں گے تاکہ جو ہے ہم ایک بہتر کنکلوژن تک بھی پہنچ پائے۔ تو دوسرا اسٹیپ ہمارا ڈیٹا کلیکشن کا ہوگا۔ تو ریلائبل اور اوتھینٹک انفارمیشن ہم لوگ کلیکٹ کریں گے۔ اس کے سورسز جو ہے کتابیں ہو سکتے ہیں، ڈفرینٹ جو ہے سیرت کی کتابیں یا احادیث کی کتابیں یا دیگر جو ہے سورسز ہیں جو آیت جو ریلیٹ کرتی ہے جس ٹاپک کو، جس عنوان کو، اس کے ریلیٹڈ جو ہے ہم لوگ اس کتابوں کو ریفر کرتے ہوئے کچھ انفارمیشن کلیکٹ کریں گے۔ اس کا سورس انٹرنیٹ بھی ہو سکتا ہے، تو انٹرنیٹ میں سرچ کر کے بھی جو ہے ہم انفارمیشن کلیکٹ کرنے کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ ایک اور سورس یہ ہو سکتا ہے کہ ڈسکشن کر سکتے ہیں ہم لوگ ایلڈرز سے، ٹیچرز سے، پیرنٹس سے اور فرینڈ سے جو ہے اس عنوان پہ یا اس آیت پہ، اس ٹاپک پہ جو ہم لوگ گفتگو کر کے ڈسکشن کر کے بھی ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو دوسرا اسٹیپ ہمارا ڈیٹا کلیکشن کا
یہ ہوگا کہ ہم جو ہے ریسرچ بیسڈ جو کوشچنس ہیں ہم پہ اس پہ جو ہے ایک بہتر انڈرسٹینڈنگ بنائیں گے پہلے، پھر جو ہے ریلائبل اور اوتھینٹک انفارمیشن کلیکٹ کریں گے، اس کے سورسز ہوں گے کہ ہم کتابیں ریفر کریں گے، انٹرنیٹ ریفر کریں گے، اور جو ہے ڈسکشن کو جو ہے ہم لوگ پروموٹ کریں گے، اس کے ذریعے سے ہم انفارمیشن کلیکٹ کریں گے۔ تیسرا ہمارا اسٹیپ ہوگا یہ کیس اسٹڈی کا کہ ہم جو ہے ایک افیکٹو کنکلوژن تک ہم لوگ پہنچ پائیں۔ جس کوشچنس کو ہم انیشیل ریز کیے تھے یا فریم کیے تھے جس کوشچن کو، اس ڈیٹا کے بعد جو ہم ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں اس کے بعد ایک بہتر اور افیکٹو کنکلوژن جو ہے ہم پریپیئر کر پائیں، یہ ہمارا تیسرا اسٹیپ ہوگا۔ تو ایسے جو ہے یہ کیس اسٹڈی ورک کرے گا، یا اس کو جو ہے ہم لوگ لے کر چلیں گے۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم کوئی آیت پہ یا کوئی ٹاپک پہ جو ہے ان ڈیپتھ اسٹڈی کریں، اور جو ہے ایک ریسرچ ذہن کے طرح، ریسرچ بیسڈ ذہن کی طرح جو ہے ہم اس چیزوں کو دیکھیں، اور ایک بہتر جو ہے کنکلوژن تک پہنچ پائیں، اور بہتر جو ہے ایک میسج ہم اس آیت سے اس کنٹیکسٹ پہ ہم لوگ بنا پائیں، دے پائیں، سمجھ پائیں۔ تو ایک مثال کے ذریعے سے میں آپ کے سامنے جو ہے اپنی بات کو آگے بڑھانے کی کوشش کروں گا۔ تو عزیز سامعین، ایک آیت ہے سورہ روم کی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا یہ لوگ کبھی زمین میں چلے پھرے نہیں ہیں کہ انہیں ان لوگوں کا انجام نظر آتا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ایک عبرت کے طور پر جو ہے پہلے کے گزرے ہوئے قوموں کے تعلق سے یہاں پر بتا رہا ہے کہ کیا یہ لوگ جو ہے زمین پہ چلے پھرے نہیں ہیں، یا انہیں ان لوگوں کا انجام نظر نہیں آتا جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں۔ تو یہ آیت ہے۔ تو اس کا بیک گراؤنڈ ہم لوگوں کو یہ دیکھنا ہے، یا ہم کوشچنس ایسے ریز کر سکتے ہیں کہ تاریخ سے مطلب سبق ہم لوگوں کو لینا کتنا امپورٹنس ہے، کہ تاریخ سے سبق جو ہے لینے والے قوموں کا کیا انجام مطلب ہوتا ہے، اگر نہ لیتے ہیں تو اس کا رزلٹ، اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہے بیک گراؤنڈ سیٹ یہ کر سکتے ہیں۔ دوسرا جو ہے یہ ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں جو ہے نصیحت اور حکمت ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں، اس کے لیے تاریخ کا رول کیا رہے گا۔ تو یہ ہم لوگوں کو بیک گراؤنڈ سیٹ کرنا ہے کہ امپورٹینس آف لرننگ فرام ہسٹری، یہ ہمارا بیک گراؤنڈ ہوگا۔ اب اس کے لیے ہم لوگ یہ کریں گے کہ ڈیٹا کلیکٹ کرنے کے اسٹیپ پہ جائیں گے۔ ڈیٹا کلیکشن ایسے ہوگا کہ ہم تاریخ کے مثالوں کو دیکھیں گے، جو قومیں عروج پر آئے ہیں، جو قومیں جو ہے زوال پذیر ہوئے ہیں، اور جو قومیں جو ہے سوسائٹی کے لیے ایک بہتر جو ہے کنٹریبیوٹ کرنے والے بنے ہیں، یا کچھ قومیں جو ہے اپنی ذات کے لیے خون بہا کر جو ہے اپنے آپ ختم کر دیے۔ ان تمام کو تاریخی مثالوں کو جو ہے کلیکٹ کرنا ہے، انفارمیشن کلیکٹ کرنا ہے۔ تاریخی کتابیں کے ذریعے سے ہو سکتا ہے، یا جو ہے ہسٹری کے ٹیچرز کے ذریعے سے کچھ واقعات کو سن کر ہو سکتا ہے، یا جو ہے اسلامی تاریخ کو، ہندوستان کی تاریخ کو، الگ الگ تاریخ کو جو ہے لے کر ایک انفارمیشن ہم لوگ کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ آگے بڑھ کر یہ ہو سکتا ہے کہ ڈیٹا کلیکشن میں آج کی قوموں کو ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ جو قومیں جو ہے کامیاب ہیں ان کے وجوہات کو نوٹ کیا جا سکتا ہے، یا جو قومیں جو ہے کمزور ہو گئے ہیں، یا جو ہے اپنے وجود کو جو کھو رہے ہیں، تو وہ قوموں کو جو ہے ہم لوگ نوٹ کر سکتے ہیں، کیا ان کے جو ہے وجوہات ہو سکتے ہیں، کیا جو ہے اسپیکٹ ان کے فیکٹرز جو ہے ہو سکتے ہیں۔ تیسرا یہ ہے کہ ڈیٹا کلیکشن میں کہ ہم لوگ جو ہے ایک سروے کر سکتے ہیں، کہ انٹرویو کر سکتے ہیں کہ لوگوں کا اس کو لے کر جو تاریخ کا جو امپورٹنس ہے اس کو لے کر سائیکالوجی کیا ہے، کیا واقعی لوگ سمجھتے ہیں کہ تاریخ کو سمجھنا، غور کرنا، تدبر کرنا اور اس سے ایک میسج کو ڈرا کرنا ضروری ہے، کہ تاریخ کو جو ہے بس تاریخ کے حد تک پڑھ کر جو ہے اس کو چھوڑ دینا کیا اتنا اس کی اہمیت ہے، کیا تاریخ کو بھول جانا جو ہے کافی ہے۔ تو یہ لوگوں کے سائیکالوجی کو سمجھنے کے لیے آپ ایک سروے کنڈکٹ کر سکتے ہیں، کہ انٹرویو جو ہے لوگوں سے، سینئر لوگوں سے یا ہسٹورین سے یا دیگر لوگوں سے ہم ایک انٹرویو کنڈکٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تین ہمارے طریقے ہو سکتے ہیں جس سے ہم ڈیٹا کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ ایک تاریخ کے مثالوں کو نوٹ کرنا ہے، دوسرا جو ہے آج کے قوموں کے جو ہے عروج اور زوال کو دیکھ سکتے ہیں، تیسرا جو ہے ہم لوگوں کے سائیکالوجی کو پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں انٹرویو اور سروے کے ذریعے سے۔ تو ان تین کاموں کے بعد، ڈیٹا کلیکشن کے بعد، ہم اگلے مرحلے پر پہنچیں گے، وہ یہ ہوگا کہ اینالائسس ہم لوگ کریں گے۔ اب جو ڈیٹا ہمارے پاس ملا ہے اس کا اینالائسس یہ ہوگا، اس کا جائزہ یہ ہوگا کہ ہم جو مثالیں تاریخ سے لیے ہوئے ہیں اس کے فیکٹرز کیا تھے کہ وہ جو ہے عروج پر رہے، اور ایسے قومیں جو زوال ہو گئے تھے
उनके जो है फैक्टर्स क्या थे कि वो जो है जवाल पजीर हुए, तो उनको हम लोग नोट करें, उसका एनालिसिस करें, उसको जो अंडरलाइन करें। उसी तरह से आज के कौमों का भी जायजा लिया जा सकता है, जो कौमों को हम लोग जो इंफॉर्मेशन में लिए हैं, डेटा कलेक्शन में लिए हैं कि ये कौमें उरूज पर थे, ये कौमें जवाल पर थे, तो जवाल पर हैं तो किस लिए जवाल पर हैं, क्या वजूहत हो सकते हैं, क्या फैक्टर्स हैं जिनको जो है वो कौमें जो है अब कमजोर हो गए हैं, या कोई फर्द हो सकता है, कोई जनरेशन हो सकता है, तो ऐसी चीजें हम लोग देख सकते हैं। इसी तरह से कामयाब लोगों को, कामयाब कौमों को भी देख सकते हैं, तो उनके भी जो है उनका एटीट्यूड क्या था, उनका जो है उनकी किस वजह से वो कामयाब रहे या किस वजह से वो कमजोर पड़े या कमजोर हो गए, इन चीजों का हम जायजा ले सकते हैं। तो ये कंप्लीट ये होगा कि एनालिसिस करना है, जायजा लेना है। अगला जो है वो सर्वे का, जो हम बता रहे थे कि लोगों की साइकोलॉजी को समझने के लिए जो हम लोग जो है डेटा कलेक्ट किए थे और लोगों के रवैये को समझने के लिए डेटा कलेक्ट किए थे, उसका भी जायजा हम लोग ले पाए। इससे जो है एक एनालिसिस करके अगला स्टेप जो हम लोग पहुंचेंगे, इससे जो एक बेहतर कंक्लूजन तक पहुंच पाए। उसमें सबसे पहले ये हो सकता है कि कुरान में जो है अल्लाह ताला हिस्ट्री को समझने के लिए क्यों इतना इंपॉर्टेंस हम लोगों को देता है। लर्निंग फ्रॉम हिस्ट्री आर एसेंशियल इन कुरान। तो कुरान में जो है हिस्ट्री को पढ़ने के लिए, गौर करने के लिए, तदब्बुर करने के लिए अल्लाह ताला कई वो जगह जो है कुरान में तारीखी वाकयात का जिक्र करता है, तारीखी जो है आयतों, मतलब आयतों में जो है तारीख को जो है बयान करने की कोशिश करता है। तो ये चीजों को हम लोग एसेंशियल कितना है इसको समझने की, हम लोग इसको जो है लाइन को जो है ड्रॉ करने की कोशिश करें। इसी तरह से ये हो सकता है कि हम emphasizing importance of gaining wisdom from past experience। तो हम हिकमत कैसे जो है अपने तारीख को, अपने मुस्तकबिल, अपने फ्यूचर को, मतलब अपने पास्ट को देखकर विजडम को कैसे हम लोग हासिल कर सकते हैं, उसको नोट कर सकते हैं कि कितना इंपॉर्टेंस उसकी ये है कि हम अब मुस्तकबिल में जो है अपने विजडम को, अपनी नसीहत को जो है लेकर आगे बढ़े। इसी तरह से जो है हिस्ट्री को अगर इग्नोर करेंगे तो सोसाइटी और इंडिविजुअल में क्या जो है तबाहियां, बर्बादियां आते हैं, सोसाइटी में क्या परेशानियां होते हैं, क्या तबाहियां आते हैं, एक फर्द में कितने नुकसान होते हैं। तो हिस्ट्री को इग्नोर करने से कौमें कैसे जो है जवाल की तरफ जो है आगे बढ़ते हैं, इसको भी हम लोग जो है नोट करते हैं। इसी तरह से ये भी हो सकता है कि मॉडर्न एग्जाम्पल को भी हम लोग लेकर ये देख सकते हैं कि इसका भी जो है कामयाब होना और जवाल होना जो है कैसे, क्या वजूहत थे, और हम लोगों को अब एट प्रेजेंट मॉडर्न में जो है क्या चीजें जो चेंज करना है, क्या चीजों को जो है हम लोगों को पॉजिटिव एस्पेक्ट को रखकर जो है आगे बढ़ना है। ये चीज हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं कंक्लूजन में। एक कंक्लूजन में आखिरी पॉइंट ये भी कर सकते हैं कि लोगों के एटीट्यूड को जो है हिस्ट्री को लेकर, जो प्रेजेंट एटीट्यूड है उसको कैसे बदला जा सकता है, कैसे एजुकेट किया जा सकता है, इसके लिए क्या हमारे तरीके हो सकते हैं। तो एक आयत से जो है कंप्लीट रिसर्च बेस्ड क्वेश्चन को ड्रॉ करना है और उस पर डेटा कलेक्ट करना है, एनालिसिस करना है, और आखिरी में एक पॉजिटिव जो है चेंज के लिए हम एक बेहतर कंक्लूजन जो है एक इंडिविजुअल के लिए और सोसाइटी के लिए हम लोग दे पाए, ये केस स्टडी होता है। तो मैं बस ये एक्सप्लेनेशन आपके सामने रखने की कोशिश किया हूँ। तो कुछ डाउट्स और कुछ सवाल इस पर हैं तो इंशाल्लाह ओपन सेशन मौलाना अब्दुल भाई साहब भी साथ में होंगे, इंशाल्लाह मैं भी रहूंगा, कुछ सवाल हैं तो लेंगे। तो ये कुछ केस स्टडी है, तो अल्लाह ताला से मैं बस दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हमें इस बेहतर रुख में इस कोर्स को लेकर जाने की, और इससे अपने इंडिविजुअल के लिए भी और अपने कलेक्टिव समाज के लिए भी एक बेहतर कंक्लूजन हम ड्रॉ कर पाने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। व आखिर दाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अब मैं मोहतरमा आयशा सुल्ताना साहिबा को दावत देती हूँ कि वो एडवांस मैग्निफिकेशन टेक्निक यानी कि आयतों को जूम इन करके देखें और ताकि जो है ना वो बेहतर हम उसको समझ सकें। उसके लिए मैं मोहतरमा आयशा साहिबा को दावत देती हूँ कि वो इस एक्टिविटी को एक्सप्लेन करें। जी, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफला यततदब्बरून अल कुरान, क्या वो कुरान पर गौर व फिक्र नहीं करते? डू दे नॉट पॉन्डर ओवर द कुरान? अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मैं अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करती हूँ कि अल्लाह ताला ने इस मुबारकुल महीना रमज़ान में हमें कुरान से और ज़्यादा फ़हम हासिल करने की और जो कुरान से और ज़्यादा हमारी कनेक्शन को मजबूत करने की तौफीक इनायत फरमाया है इस कोर्स के ज़रिए से। और मैं इस कोर्स के डायरेक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला जावेद साहब का भी बेइंतहा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने इतना बेहतरीन असाइनमेंट बनाए हैं। अल्लाह ताला उनके इल्म में और मज़ीद इजाफा अता फरमाए। May Allah bless him with more beneficent knowledge and wisdom. Alhamdulillah.
So please cooperate me because my mother tongue is not Urdu. Yet I will try to explain the whole thing in Urdu itself. So यहाँ पर ये जो तीसरी सरगर्मी है, ये दरअसल किसी भी आयत पर तफसीली तरीके से गौर व फिक्र करने का एक तरीका है। ये बार हमारा कोर्स का एक नया यानी टेक्निक है, जिसको हमारे कोर्स में हमारे डायरेक्टर साहब ने अडॉप्ट करने की कोशिश किए है। माशाल्लाह एडवांस्ड मैग्निफिकेशन टेक्निक है ये। जैसे कि आप सब जानते हैं, हम तो वर्ड टू वर्ड मीनिंग जनरली तो देखते रहते हैं, कुरान में वर्ड टू वर्ड मीनिंग के जरिए से उसका फहम हासिल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इट इज नॉट एग्जैक्टली वर्ड टू वर्ड मीनिंग। यानी इस तरीके से सिर्फ वर्ड टू वर्ड मीनिंग के जरिए से इसका फहम या ये एक आयत को समझना ही नहीं है, बल्कि ये दरअसल किसी भी आयत पर तफसीली तरीके से गौर व फिक्र करने का एक तरीका है, बताया गया है। तो each and every verse of the Quran actually you know that it holds a profound depth. यानी हर आयत कुरान का मुख्तलिफ होता है और इसमें कुछ ना कुछ फहम हासिल करने का एक हमारे लिए यानी इसको फहम हासिल करने के खातिर इसको आसान तरीके से हम किस तरीके से कर सकते हैं, इसके लिए ये एडवांस्ड मैग्निफिकेशन टेक्निक को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक मिसाल के जरिए से आपको अपने असाइनमेंट के में ये बता दिया गया कि हर एक आयत को, जैसे कि आप एक पिक्चर है, कोई भी एक पिक्चर है, तस्वीर है, तो उसको बगौर यानी उसको देखने के लिए हम क्या करते हैं, जूमिंग टेक्निक को इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हमारे मोबाइल में whenever you want to contemplate on any picture or anything, what you do is you will be zooming on a picture to see the details clearly. उसके एक एक हिस्से को पर गौर फिक्र करने पर और उस यानी उसको और बेहतर तरीके से देखने के लिए उस तफसीर को हम क्या इख्तियार करते हैं, जूमिंग का टेक्निक इस्तेमाल करते हैं। यानी उसको और बड़ा कर वो पिक्चर को उसके जरिए से उसके हिस्सों को देखकर उसके जरिए से और बेहतर तरीके से उसके ताल्लुक से हम कुछ जानकारी करने की कोशिश करते हैं। यानी वी ट्राई टू सी द डिटेल्स क्लियरली। तो यहाँ पर एक पिक्चर के बजाय एक कुरानिक वर्स को किस तरीके से हम जूमिंग टेक्निक के तरीके से कैसा हम उसका ईच एंड एवरी पार्ट को क्लियरली देखने के लिए उसको बड़ा करते हैं, तो इसी तरीके से यहाँ पर एक कुरान की आयत को हम जूम करने के बजाय इसको इंडिविजुअल पार्ट्स में हम डिवाइड करते हैं। यानी इसको अलग अलग हिस्सों में, जैसा एक तफसीर को अलग अलग हिस्सों में जूम करके देखते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर एक आयत को इस टेक्निक के जरिए से छोटे छोटे यानी इसको पार्ट्स करके हिस्सों में तकसीम कर हम क्या करते हैं, इसको वाज़ेह करने के लिए, इसको क्लियरली समझने के लिए ये टेक्निक को इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर एक आयत आपके लिए यहाँ पर बताया गया है, जैसे कि सूरतुल बकरा के आयत नंबर 21, या अय्युहन्नासु बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। जैसे कि हम ये आयत को तो बहुत बार देखते हैं, पढ़ते हैं, लेकिन देखिए कितना बेहतरीन तरीके से इसको यहाँ पर बताया गया है कि हम तो ये इसको 5 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया है। यहाँ पर एक ही आयत है, लेकिन इसका जैसे कि आप सब जानते हैं, इसका मीनिंग ये है कि वो मैनकाइंड वर्शिप योर लॉर्ड, इंसान या तो आए लोगों बंदगी करो अपनी रब की जिसने तुम्हें पैदा किया है और तुमसे पहले लोगों को भी पैदा किया, या वो जो तुमसे पहले भी गुजर गए हैं, ताकि तुम तकवा हासिल करो या ताकि तुम मुत्तकी परहेजगार बन जाओ। ओ मैनकाइंड वर्शिप योर लॉर्ड हु क्रिएटेड यू एंड दोज बिफोर यू सो दैट यू मे बिकम पायस। ये तो इसका तर्जुमा हो गया है। तो अब इसको 5 अलग अलग हिस्सों में किस तरीके से डिवाइड कर दे सकते हैं, यहाँ पर ये मैग्निफिकेशन टेक्निक के जरिए से हमको बता दिया गया है। या यूहन नासु यानी ओ मैनकाइंड, आए लोगो, आबुदु रब्बकुम यानी वर्शिप योर लॉर्ड या बंदगी करो अपनी रब की, अल्लज़ी खलक़कुम जिसने तुम्हें पैदा किया, who created you, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम and those before you, और उनको भी जो तुमसे पहले गुजरे हैं, लअल्लकुम तत्तक़ून so that you may become pious, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, ताकि तुम इस सूरत में तुम बच सकोगे। सो वॉट एवर द मीनिंग, यहाँ पर इस तरीके से 5 अलग अलग पार्ट्स में एक आयत को डिवाइड कर दिया गया है। फिर एक एक पार्ट को समझने के लिए हम यानी उस पर गौर फिक्र करने के लिए
रिफ्लेक्ट करने के लिए किस तरीके से ये एडवांस्ड मैग्निफिकेशन टेक्निक को इस्तेमाल किया जा सकता है, यहाँ पर ये आयत के मिसाल के तरीके से बताया दिया गया है हमको. सो जस्ट व्हेन यू डिवाइड द वर्स इनटू 5 पार्ट्स, फर्स्ट पार्ट क्या हो गया है यहाँ पर, या अय्युहन नासु, ए लोगो, ओ मैनकाइंड. ये पार्ट में अब हम इस एक हिस्से को समझने की कोशिश करेंगे इंशाल्लाह. इस पर जब हम ये 5 हिस्सों में से पहले हिस्से का ये समझने की कोशिश कर रहे हैं इस टेक्निक के जरिए से, तो आप देखिए एक हिस्से को, एक वर्स के यानी ये एक आयत का एक टुकड़े को किस तरीके से हम एक हिस्से को कैसे समझने की कोशिश कर रहे हैं. या अय्युहन नासु, ओ मैनकाइंड, या आए लोगो. इसमें हम एक हिस्से को किस तरीके से सवालात बना रहे हैं, उसको उस पर फहम हासिल करने के लिए, उस पर गौर फिक्र करने के लिए, उस पर रिफ्लेक्ट करने के लिए एक ही हिस्से में हम बहुत सारे सवालात हम कर रहे, खुद से कर रहे हैं यहाँ पर. फॉर एग्जाम्पल देखिए, या अय्युहन नासु वो मैनकाइंड, व्हाट डज इट मीन, उसका मतलब क्या है. व्हाट टाइप ऑफ एड्रेस इज दिस, यानी ये किस यानी ये किस तरीके के यानी एड्रेसिंग है, यानी किसको मुखातिब कर रहे हैं अल्लाह सुब्हान तआला यहाँ पर. व्हाई द ऑलमाइटी हैज एड्रेस्ड द ह्यूमन काइंड, क्यों इंसानों को ही क्यों मुखातिब किए हैं अल्लाह ताला इस आयत में. हाउ ह्यूमंस शुड रेस्पॉन्ड, जब अल्लाह सुब्हान तआला हमसे मुखातिब करके यानी इंसानों से मुखातिब करके कुछ कहना चाह रहे, तो इंसान किस तरीके से उसका यानी जवाब में किस तरीके से रेस्पॉन्ड होना चाहिए. क्यों अल्लाह सुब्हान तआला इंसानों को ही मुखातिब कर रहे हैं. एट हाउ मेनी प्लेसेस डज दिस टाइप ऑफ एड्रेस अपीयर, इसी तरीके से इस तरीके के यानी ऐसा अल्लाह ताला कुरान में और कितने मर्तबा और कहाँ कहाँ पर मुखातिब किए हैं इंसानों को. या अय्युहन नास कह के कितने मर्तबा कुरान में इस तरीके से मुखातिब किए हैं. और उसके बाद फरमाया जा रहा है what subject follows this type of call and so on. यानी जैसे ही अल्लाह सुब्हान तआला जहां कहां पर भी कुरान में या अय्युहन नास या ओ मैन या ओ मैनकाइंड बोल के अल्लाह सुब्हान तआला ने एड्रेस किए हैं, मुखातिब किए हैं, तो उसके बाद की क्या मजामीन होते हैं कॉमनली, यानी किस चीज के बारे में अल्लाह सुब्हान तआला बात करते हैं इसके बाद, यानी किस टॉपिक के बारे में क्या थीम होगा जनरली. ये इस तरीके से हम एक आयत के एक हिस्से पर फोकस करने पर इतने सारे सवालात और इसके जवाबात भी हमको मिल जाते हैं. तो आप देखिए, जब एक आयत के एक हिस्से पर गौर फिक्र करने से इतने सारे सवालात हमारे जहन में और हमारे दिल में पैदा हो रहे, और इसके सवालात के जवाबात भी हम कुरान ही के जरिए से ढूंढ सकते हैं और हम इस पर गौर फिक्र कर सकते हैं, इसका फहम भी हासिल कर सकते हैं. तो आप इमेजिन कीजिए इस तरीके से जब 6 सवालात एक ही हिस्से से हम बना सके, तो बाकी 4 हिस्सा यानी जो टोटली एक वर्ष के या अय्युहल्लज़ीना आमनू, आई एम सॉरी, या अय्युहन नासु बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून. I think I have read the other verse. या अय्युहन नासु बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून. यानी ये जो 5 हिस्से में जिसको डिवाइड कर दिया गया, इसमें पहला हिस्सा या अय्युहन नास के कई सारे सवालात कैसा हम यानी बना सकते हैं और उसको कैसा रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, हमने अभी बताया है, देखे हैं असाइनमेंट के जरिए से. तो अब आप सोचिए बाकी 4 हिस्सों से भी इस तरीके से अगर 6 सवालात भी अगर हम बना लिए, तो टोटल 24 और एक्स्ट्रा सवाल हमारे पास बन जाते. तो टोटली एक वर्स के जरिए से, एक आयत के जरिए से आपको तकरीबन 30 सवालात भी बन रहे हैं, और इसके जवाबात ढूंढेंगे तो हमको 30 आंसर्स भी मिल जाएंगे इंशाल्लाह. तो इस तरीके से ये एडवांस्ड मैग्निफिकेशन टेक्निक के जरिए से हम इतने सारे सवालात और उसके जवाबात ढूंढ सकते हैं, और ऐसा फोकस करने पर हमको कई अच्छे तरीके से हम उस आयत पर गौर फिक्र करने का हमको एक ये नए अंदाज से हम अगर कुरान को पढ़ने का और गौर फिक्र करने का ये तरीके को अपनाएंगे, तो इंशाल्लाह हम इसकी फहम हासिल कर सकते हैं और इस पर और अच्छे तरीके से ये कर सकते हैं. तो इसमें एक बात याद रखने की बात ये है कि जब आप हिस्सों को डिवाइड करते हैं, हिस्सों में तकसीम करते हैं आयत को, ये हिस्सों को तकसीम करते जब आप ये गौर करना चाहिए और इस पर कंसंट्रेट करना चाहिए कि फोकस शुड बी ऑन इट दैट जो भी हिस्से डिवाइड कर रहे हैं आप, वो मीनिंगफुल रहे.
ऐसा ना हो जाए कि आप अपनी मर्जी से उसको डिवाइड कर दे, बल्कि एक एक हिस्से का भी कुछ ना कुछ मीनिंग हो, यानी बामायने हो, बेमायने मत ना हो। तो आपको यहाँ पर असाइनमेंट में ये भी बता दिया गया किस तरीके से उसको हिस्सों में तकसीम करें, हाउ टू डिवाइड द वर्ड्स इनटू डिफरेंट स्मॉलर पार्ट्स। तो यहाँ पर नीचे आपको बता दिया गया है, अगर असाइनमेंट आप पढ़ रहे हैं, ऑलरेडी पढ़े होंगे, तो उसको अगर आप देखेंगे तो वहां पर बता दिया गया, या अय्युहन्नासु के बाद या अय्युहन्नासु बुदु रब्बकुमुल्लज़ी, अगर ऐसा करेंगे आप, वर्शिप योर लॉर्ड हु बोल के आ जाता। यानी आप इसको तकसीम करते जब उसको ये देखे बिफोर यू, यानी मिन कब्लिकुम, ऐसा नहीं है, बल्कि आप जहां का पर भी इसको डिवाइड कर रहे, आप ये गौर कर दीजिए कि मिन कब्लिकुम, यानी सिर्फ बिफोर यू बोले तो उसका कुछ माना नहीं आ रहा है। यानी बिफोर यू, उससे क्या सवाल करें, क्या बनाएंगे, आपसे पहले या आपसे कबल, इससे आप क्या सवाल बना सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर वल्लजीना मिन कब्लिकुम, यानी आपसे, यानी और उनको भी जो तुमसे पहले गुजारे हैं, हाँ, सो दैट, यानी एंड दोज हु वर बिफोर यू। इस तरीके से आप इसको तकसीम करेंगे पार्ट्स में, मीनिंगफुल पार्ट्स में अगर तकसीम करेंगे तो इस पर गौर फिक्र करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, और इसके जरिए से हम कुरान की फहम को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो इंशाल्लाह therefore you should be very careful enough while making parts of the verse through this magnification technique. So इसी तरीके से आपको इस असाइनमेंट, जो फर्स्ट असाइनमेंट में आपके लिए चंद आयत यहाँ पर दिए गए हैं, तकरीबन 5 आयत, तो आपको इस तरीके से डिवाइड करके एक वर्ड्स को डिफरेंट पार्ट्स में तकसीम करके डिवाइड कर ये टेक्निक को यूज करते हुए एक वर्ड्स पर गौर फिक्र और फहम हासिल करने के लिए आपको चंद आयतें यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि सूरतुल यूनुस के आयत नंबर 57, सूरतुल फातिर के आयत नंबर 29, सूरह लुकमान आयत वर्स नंबर 10, सूरतुल बकरा 284 और सूरतुल बकरा के 286। इन आयतों को इंशाल्लाह आपको असाइनमेंट के तौर पर यहाँ पर दिया गया है, सो दैट आपको अगर कोई और भी डाउट है तो इंशाल्लाह हम इसको क्लियर करने की कोशिश करेंगे, या हमारे डायरेक्टर साहब और तफसील से इस पर कुछ मजीद इजाफा करना चाह रहे तो भी इंशाल्लाह आफ्टर द ओपन सेशन ही विल बी एक्सप्लेनिंग यू। सो इस तरीके से एक आयत को हिस्सों में तकसीम कर जूमिंग टेक्निक के जरिए से इसको और बड़ा कर अगर हम इसमें से सवालात बनाएंगे और इसके जवाबात ढूंढेंगे तो एक आयत में ही हम इतना ज्यादा, यानी मवाद हमको मिल सकता है इंशाल्लाह। वी कैन गेट सो मच ऑफ कंटेंट एंड वी कैन रिफ्लेक्ट ऑन द कुरानिक वर्स profoundly with the profound depth। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला से दुआ है कि इस टेक्निक को इस्तेमाल करने में हमारे लिए आसानी अता फरमाए और हर एक आयत पर गौर फिक्र करने की भी तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाहु खैर। Jazakallahu khair, Matrama Aisha Sahiba. Very well explained. And this activity is very very interested. अब आगे प्रोग्राम को बढ़ाते हुए मैम ओवैस सज्जाद साहब को जो है ना दावत देती हूँ कि वो वीडियो स्पीच और आर्टिकल राइटिंग, यानी वीडियो तकरीर या जो है ना तहरीर के मुताबिक जो है ना बातें समझाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। ओवैस सज्जाद साहब जी, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। वक़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मिन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहु। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर कोर्स कोऑर्डिनेटर, डियर कोर्स डायरेक्टर जनाब अब्दुल्ला जावेद साहब, और डियर पार्टिसिपेंट्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये जो फोर्थ एक्टिविटी है, वीडियो स्पीच या फिर आर्टिकल राइटिंग, इसका टॉपिक है। उससे पहले ये तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, जिसमें गाइडलाइंस दिए गए हैं, जिसमें क्या करना है वो बताया गया है। उससे पहले मैं थोड़ा सा जो मैं कुरान मजीद की आयत तिलावत किया हूँ
उस पे थोड़ा मैं वजाहत करना चाहूँगा। सूरह रहमान में अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुरान पढ़ाना सिखाया, इंसान की तख्लीक की, और अल्लमाहुल बयान, बयान करना भी सिखाया। अल्लाह ने बात करने का तरीका भी हमको सिखाया। यही वजह है हम देखते हैं दूसरे मखलूक़ात से हम अलग हैं, या फिर हमको अशरफुल मखलूक़ात बनाया गया क्योंकि हमारे अंदर फैकल्टी ऑफ स्पीच है। हम बात कर सकते हैं, एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं अच्छी तरीके से बिलमुकाबिल दूसरे क्रिएशन के। तो ये अंदर अल्लाह ताला ने ये अंदर ये सलाहियत, ये क्वालिटी जिस किसी की भी अंदर दी है, तो उसको चाहिए कि इस सलाहियत को, अगर सलाहियत है तो उसको इम्प्रूव करें। अगर ये स्पीच की सलाहियत, बोलने की सलाहियत नहीं है, तो ये सलाहियत को डेवलप करें। ये बहुत ही गैर मामूली सलाहियत है जो अल्लाह ताला ने इंसान को दी है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, अल कलिमतु तय्यबतु सदका। हर बात, हर कलिमा जो तय्यब है वो सदका है। लेकिन इसका माने ये है, जो भी हम कहते हैं, जो भी हम रोजमर्रा की जिंदगी में बातचीत करते हैं, जो भी हमारे जुबान से कलिमा निकलता है, बात निकलती है, अगर वो तय्यब है तो वो हमें सदक़े का अजर देगी। हम सबको मालूम है कि सदक़े का अजर गैर मामूली अजर है। तो तय्यब के माने ये हैं कि बात हर ऐब से पाक हो, हर मिलावट से पाक हो, रियाकारी से पाक हो, तकब्बुर से पाक हो, उसमें झूठ नहीं हो, उसमें मक्कारी नहीं हो, उसमें बदकलामी ना हो, गीबत ना हो, धोखा ना हो, गाली गलोच ना हो। बहरहाल तमाम लग़वियात से अगर कोई भी चीज़ पाक है, कोई भी बयान, कोई भी स्पीच पाक है, तो वो इंशाअल्लाह हमको सदक़े का अजर दिला सकती है। तो ये बेसिकली एक्टिविटी है, स्पीच तकरीर करना है और इसको रिकॉर्ड करना है। इसके तमाम गाइडलाइंस और डिटेल्स दिए गए हैं। मैं जस्ट मेरा स्क्रीन शेयर करके थोड़ा कुछ स्लाइड में मैं बताना चाहता हूं, बट होस्ट डिसेबल्ड पार्टिसिपेंट स्क्रीन शेयरिंग, अगर मेरा स्क्रीन शेयरिंग इनेबल करते हैं कोई तो अब आप कर सकते हैं। ठीक है, हाँ जी। तो दिखाई दे रही है मेरी स्क्रीन? जी दिखाई दे रही है। ठीक है। तो ये वीडियो स्पीच एक्टिविटी है जो कि एज ए पार्ट ऑफ कोर्स ये करना है। अगर कोई इससे मतलब नहीं कर सकता है, कोई इससे अनकंफर्टेबल है, तो आर्टिकल राइटिंग एक मुतबादिल है, एक अल्टरनेटिव है, यहाँ पे दिया गया है। तो कुछ टेक्निक्स हैं स्पीच के, जस्ट मैं आप लोगों के सामने पेश करना चाहता हूँ। अगर ये आप यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत मौसर तरीन आपकी स्पीच हो सकती है। आप वीडियो कैप्चर करके 3 मिनट में वो बेहतर बना सकते हैं। ये 4Ps फार्मूला एक टेक्निक है जहाँ पे हम फर्स्ट देखते हैं कि प्लान करते हैं, कि प्लान करना है कि हमारा टॉपिक क्या होना चाहिए। जो भी मवाद दिया गया है असाइनमेंट में, जो भी आयत दिए गए हैं, जो भी अहादीस दिए गए हैं, उसी में से हमको हमारा टॉपिक चूज करना है। जैसे कि हम देख सकते हैं हमारा टॉपिक तौहीद पे हो सकता है, वहाँ पे बात की गई तौहीद की, और आखिरत की बात भी वहाँ पे आई है, वालिदैन के हुकूक की बात आई है, और रिश्तेदारों के हुकूक की बात आई है, बेसिकली हुकूकुल इबाद की बात आई है। तो इसमें से एक एग्जांपल मैंने दिया, इसमें से कोई भी एक टॉपिक सेलेक्ट करके इस पे स्पीच दे के रिकॉर्ड किया जा सकता है। तो इसको कब करना है आप देखें, आपका कन्वीनियंट टाइम क्या है, आप सुबह करेंगे या शाम करेंगे, कहाँ पे बैठ के करेंगे, आपके रूम में बैठ के करेंगे जहाँ पे बिल्कुल आपके पास कोई डिस्ट्रैक्शंस ना हो, कोई डिस्टरबेंस ना हो, आपका जो जहाँ पे आपका वक्त, या फिर उसको कैसे रिकॉर्ड करेंगे, कोई कोई सामने ठहर के ये वीडियो लेगा, या ट्राइपॉड में आप अपने फोन को रख के, कैमरे को रख के करेंगे। ये तमाम प्लानिंग करनी है आपको, मौसर तरीन इंशाल्लाह वीडियो स्पीच बनेगी। सेकेंड पी है प्रिपेयर। अच्छे से जो टॉपिक आपने सेलेक्ट किया है उसको अच्छे से प्रिपेयर करेंगे, वो टॉपिक को रिसर्च करेंगे,
ऑथेंटिक सोर्सेस से उसको लेंगे जो भी पॉसिबल है, और जो भी रेप्यूटेड पर्सनालिटीज है उनके व्यू पॉइंट्स, उनके लेक्चर्स, उनके जो भी तहरीरें हैं, उनके जो भी किताबचे हैं, उससे आप मवाद ले सकते हैं। और एक प्रॉपर फॉर्मेट में अपनी स्पीच को प्रिपेयर करना है। पहले क्या बोलना है, बीच में क्या बोलना है, आखिरी में क्या बोलना है, एक प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए हर स्पीच का, तो मौसर तरीन स्पीच बन सकती है। तीसरा है उसको प्रैक्टिस करेंगे, अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करें। उमूमन देखते हैं थोड़ा सा बिल्कुल विदाउट प्रिपरेशन थोड़ा सा उसको पॉइंट्स बना करके वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए बैठ जाते हैं, तो इससे क्या होता, प्रॉपरली क्या बोलते, एक के बाद एक फ्लो में सेंटेंसेस नहीं निकलते, फिर नर्वसनेस हो जाता, फिर बार बार वीडियो को कट करके फिर नए से स्पीच देना पड़ता। तो बेहतर है कि अच्छे से प्रैक्टिस करें, रिहर्सल करें, बार बार उसको रिकॉर्ड करने की कोशिश करें, उसको फिर रिव्यू करें खुद, और दूसरों को भी बताएं कि इसमें क्या इम्प्रूवमेंट्स हो सकते हैं। तो उस तरीके से फिर पूरे प्रोसेस को रिपीट करके एक बेहतरीन वीडियो स्पीच तैयार की जा सकती है। तो लास्ट है प्रैक्टिस के बाद परफॉर्म। जब आप स्पीच अपने रिकॉर्ड करेंगे फाइनली पूरे प्लान करके, प्रिपेयर करके, प्रैक्टिस करके, अप्रोप्रिएट ड्रेस होना चाहिए, पर्दे का एहतमाम होना चाहिए, बिल्कुल विदाउट एनी हेजिटेशन, नर्वसनेस के, आराम से, इत्मीनान के साथ, आई कांटेक्ट में, बिल्कुल वीडियो के कैमरे की तरफ देखते हुए आपको रिकॉर्ड करना है। फिर अच्छे से उसको समराइज करें जो भी टॉपिक आपने बोला है, और उसमें ऐसा मवाद रहे कि जो भी वो सुनते हैं, जो भी ऑडियंस सुनते हैं, उनके लिए एक एक्शन प्लान हो, उनको एक एक्शन लेने के लिए एक मोटिवेशन मिले स्पीच से। तो ये तमाम चीजें आपके वीडियो स्पीच में, ये टेक्निक के थ्रू आप वीडियो स्पीच कर सकते हैं। अगर इसमें कंफर्टेबल नहीं है तो सेकेंड ऑप्शन है कि आर्टिकल राइटिंग लिखने का भी एक जनरल एक फॉर्मेट है, बिल्कुल टिपिकल फॉर्मेट है। इस तरीके से आप अपने आर्टिकल को लिख सकते हैं। टाइटल होगा आर्टिकल का, आप किस मौजू पे, किस टॉपिक पे ये आर्टिकल लिख रहे हैं। फिर उसके बाद उसकी बॉडी होगी, बॉडी में 4 पार्ट्स होंगे बेसिकली। इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ होगा जहाँ पे इंट्रोडक्शन देंगे, ब्रीफली उसका तारुफ कराएंगे। फिर डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ होगा, फिर पूरा कंटेंट उसमें आ जाएगा, उसके एडवांटेजेस है, डिसएडवांटेजेस है, करने से क्या होगा, नहीं करने से क्या होगा, ये तमाम चीजें, ये डिटेल्ड डिस्क्रिप्शन ये पैराग्राफ में, डिस्क्रिप्टिव पैराग्राफ में होगा। अगर कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। लास्ट में इसका कंक्लूजन होगा, तो कंक्लूजन होगा या समरी होगी आर्टिकल के। तो ये प्रॉपर टिपिकल आर्टिकल राइटिंग फॉर्मेट है जो आप फॉलो कर सकते हैं। इससे बेहतर भी आपके पास कोई फॉर्मेट है तो बिल्कुल आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो यही थी चंद बातें मैं आप लोगों के सामने इस पर्टिकुलर एक्टिविटी के ज़िम्मन में रखना चाह रहा था। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस एक्टिविटी को, ये तमाम कोर्स को बखूबी और इखलास नियत के साथ इसको पूरा करने की ताकत दे, क़ुव्वत दे और तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अब चिल्ड्रंस एक्टिविटी यानी बच्चों की सरगर्मियां किस तरह से करवाना है बच्चों से, ये इंशाल्लाह मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगी। अली अला रसूल करीम व अला आलिहि वसहबी अजमईन बिरहमतिक। सबसे पहले आवाज आ रही है? नहीं आ रही आपकी आवाज। अब आ रही है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कि हम इस कोर्स से जुड़े हुए हैं और इस कोर्स में सिर्फ हमारे लिए ही नहीं बल्कि हमारे बच्चों के लिए भी जो है ना सरगर्मी किस तरह एंगेज
رکھ سکتے ہیں اپنے ساتھ اور انہیں کس طرح سے جو ہے نا دین کی تعلیم دے سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر ایک بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اس کو یہودی یا نصرانی یا مشرک بناتے ہیں، اسی لیے اپنے بچوں کو ادب سکھاؤ اور ان کی اچھی تربیت کرو. تو الحمدللہ ہم اپنے اس کورس میں جو ہے نا بچوں کو بھی جو ہے نا شامل رکھ سکتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا ہمیں بچوں کے لیے بھی ایک ایکٹیویٹی دی گئی ہے جن کے یہ ایکٹیویٹی آپشنل ہے، اور جن کے گھر میں بچے ہوں جو کہ 5 سال سے 8 سال یا 12 سال تک کی عمر کے ہوں تو انہیں جو ہے نا اس ایکٹیویٹی میں ہم شامل کر سکتے ہیں. یہ ایکٹیویٹی بچوں سے کس طرح کرائیں یہ اس کے بارے میں میں تھوڑے بتاتی چلوں. ڈیٹیل تو جو ہے نا گائیڈ بک میں بھی دیا گیا تھا اور آپ کے لیے جو ہے نا آپ کے اسائنمنٹ میں بھی دیا گیا ہے کہ اگر بچوں کے امتحانات ختم ہو گئے ہیں تو آپ جو ہے نا ان کو جو ہے نا اس ایکٹیویٹی میں شامل کر لیں. جو آیتیں آپ کو دی گئی ہیں غور و تدبر کے لیے اس کو جو ہے نا آپ انہیں وہ چھوٹی آیتوں کو جو ہے نا آپ بچوں کو حفظ کروا سکتی ہیں، پھر اور ان آیتوں کو جو ہے نا ایک عام انداز میں عام فہم سے جو ہے نا انہیں سمجھا سکتی ہے، اور پھر جو حدیث بھی دی گئی ہیں انہیں بھی آسان الفاظ میں یا آسان انداز میں جو ہے نا تاکہ بچے اچھی طریقے سے سمجھ سکیں اور اسے یاد کر سکیں انہیں آپ سمجھائیں. اور پھر اس کے بعد آپ نے جن سوالات آپ کو جو سوالات اور جوابات دیے گئے ہیں ان کے جوابات ڈھونڈنے میں بھی جو ہے نا آپ ان کی مدد لے سکتے ہیں، یعنی ان کو جو ہے نا اس میں انگیج کر سکتے ہیں، یا آپ جو سوالات دے رہے ہیں اس کے بارے میں جو ہے نا آپ ان کو جو ہے نا آسان زبان میں سمجھا سکتے ہیں. پھر آیت کے حصے بنانے میں یعنی ایڈوانس میگنیفیکیشن ٹیکنیک اس میں بھی جو ہے نا آپ ان کی مدد لے سکتے ہیں، اس کو جو ہے نا ان کو جو ہے نا بتا سکتے ہیں کہ کس طرح آپ کے جو ہے نا حصے کریں اور ان کو جو ہے سمجھنے کی کوشش کریں. اور پھر بچوں کے لیے جو مختلف سرگرمیاں دی گئی ہیں یعنی کہ جیسے کہ کوئز ان کے لیے جو ہے نا آپ تیار کر سکتے ہیں اور پزلز تیار کر سکتے ہیں، یا جو آیتیں دیے گئے ہیں جو آپ کو جو ہے نا جو عنوان دیا گیا ہے اس کے تحت جو ہے نا آپ اس بچوں کو اس میں انگیج رکھ سکتے ہیں، یعنی چارٹس بنوا سکتے ہیں بچوں سے آپ اور ماڈلز تیار کر رہے ہیں، اور اپنی جو ہے نا ذاتی قول یعنی کہ آپ کوٹس بھی جو ہے نا ان سے جو ہے نا لکھوا سکتے ہیں. اور اس طریقے سے جو ہے نا آپ اپنے بچوں کو جو ہے نا انگیج رکھ سکتے ہیں، اور جو بھی ایکٹیویٹی آپ اپنے بچوں سے کرواتے ہیں ان ایکٹیویٹیز کو جو ہے نا آپ اپنے اسائنمنٹ میں جو ہے نا ساتھ میں اٹیچ کریں اور اس کو جو ہے نا اسائنمنٹ کے ساتھ پوسٹ کریں. اس طریقے سے جو ہے نا آپ 5 دن کے لیے بھی ان کے لیے جو ہے نا ایک شیڈیول تیار کر سکتے ہیں کہ آج یہ ایکٹیویٹی کروانی ہے بچوں سے اور آج یہ ایکٹیویٹی، اور آپ کے گھر میں جو ہے نا جو بھی ہیں بڑے ان کو جو ہے نا ان کا نگران بنائیے تاکہ وہ جو ہے نا دیکھ سکے اور آپ اپنے جو ہے نا دوسرے ایکٹیویٹیز میں جو ہے نا ایک وجہ سے جو ہے نا حصہ لے سکتے ہیں، یعنی ان کو جو ہے نا پورا کر سکتے ہیں. ایسا بنائیں کہ وہ ہر دن جو ہے نا آپ کے بچے جو ہے نا انگیج ہو سکے، اور جو بھی ان کو اس انداز سے سمجھائیے کہ آپ ان کے جو ہے نا آپ ان بچے تو سوالات کرتے ہی ہیں تاکہ وہ سمجھ بھی سکیں اور سوالات بھی کر سکیں، اور آپ ان کو جو ہے نا آپ ان کے جوابات بھی دیں اور ان کو جو ہے نا اس میں انگیج رکھیں. یعنی انٹرنیٹ سے بھی جو ہے نا آپ جو ہے نا ان کی دلچسپی کے جو ہے نا کچھ ایکٹیویٹیز جو ہے نا نکال سکتے ہیں اور ان کو ان ایکٹیویٹیز سے میں مصروف رکھ سکتے ہیں. اور یہ آپشنل ہے، جن کے گھر میں بچے ہوں وہی اس ایکٹیویٹی میں حصہ لے سکتے ہیں. تو یہ تھی کچھ باتیں جو کہ جو ہے نا بچوں کے لیے ہیں، اور یہ بچوں کی ایکٹیویٹی جو آپ کرائیں گے وہ آپ A4 شیٹ میں ہی جو ہے نا کروائیں تاکہ جو ہے نا آپ اس کا PDF بنا کر جو ہے نا پوسٹ کر سکے. پھر ابھی اور کچھ اس میں جو ہے نا رہ گیا ہے جو کہ سمجھنا ہے، تو آپ انشاءاللہ اوپن سیشن میں سوالات کر سکتے ہیں، انشاءاللہ جواب دینے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم اپنے بچوں کی جو ہے نا اچھی تربیت کرنے میں ہماری مدد فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اب
उम्मीद है कि जो भी एक्टिविटीज आज हमारे कोऑर्डिनेटर्स ने आपको एक्सप्लेन की है वो आपको समझ में आ गया होगा। अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए आपके लिए ओपन सेशन रखा गया है जिसके आप मुंतजिर थे और आपको अपने डाउट्स आप सवालात कर सकते हैं इंशाल्लाह। इस सेशन में जो है ना आपके जो भी डाउट्स है वो क्लियर किए जाएंगे। हमारे कोऑर्डिनेट्स आपके साथ मौजूद हैं, वो इंशाल्लाह आपको तो आपके लिए क्या रहा है का वक्त है उसका भरपूर इस्तेमाल करें और सवालात करें, जो भी जिस पर भी आपको जो है ना डाउट है इंशाल्लाह आपको जो है ना जवाब दिए जाएंगे। वक्त को जाया ना करते हुए मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि आपको जो भी डाउट्स है आप उसको जो है ना क्लियर करने की कोशिश कर ले। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मोहतरमा शाइस्ता साहिबा। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा आपसे एक ही सवाल है, जो हमारा क्वेश्चन एंड आंसर्स है, जो हमें शॉर्ट आंसर्स हाफ पेज के लिए लिखना है, उसमें इलिस्ट्रेट विद ग्राफिक्स व्हाट हैज बीन डिस्क्राइब्ड इन सूरह अर्रम, वो ग्राफिक्स के जरिए से लिखना पड़ेगा उन्होंने कहा था, तो वो कैसा लिखना पड़ेगा, क्या आप डिटेल से समझा सकते हैं? जी इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब मोहतरमा आयशा साहिबा देंगी। आयशा सिद्दीक़ा जी साहिबा। जी, ग्राफिक्स के जरिए आपको बताना है ऐसा कहा गया था। ग्राफिक्स के जी जरिए लिखना नहीं है बल्कि आपको जैसे आपको पता है कि कोई भी चीज हम कोई मिसालें सुनते हैं या कुछ सुनते हैं तो हमारे जहन में एक नक्शा उभरता है, एक डायग्राम हो सकता है, एक नक्शा हो सकता है जो हमारे जहन में आता है जब हम इमेजिन करते हैं। तो ऐसे ही इसमें ये बात बताई जा रही है कि आपने जो समझा है, जो आपके जहन में आ रही हैं बातें, वो किस तरह से एक इसमें आप बता सकते हैं ग्राफिक्स के जरिए उसको कैसे आप डिजाइन करेंगे, बल्कि ये डिजाइन करना है आपको, ये लिखना नहीं है बल्कि आपको ग्राफिक्स के जरिए बताना है। जी ये वो बात बताइए। जो डिजाइन है वो हमें जो हमारे जहन में आती है उसके हमें अकॉर्डिंगली हमें डिजाइन करके उसमें जी ए4 शीट में जी बताना है ना? जी, उन आयतों को पढ़ने के बाद आपके जहन में क्या ये आ रहा है उसको आप बताना है ग्राफिक्स के जरिए। लिखना ग्राफिक्स नहीं के है जरिए। बल्कि सिर्फ इस तरह से बताना है आप। जी जी ओके, जज़ाकल्लाह खैर। चैट बॉक्स में एक सवाल आया है कि असाइनमेंट्स हमें A4 शीट्स में लिखकर PDF बनाकर सेंड करना है या बुक में लिखकर। जी A4 शीट पेपर्स पर आपको जो है ना अपना असाइनमेंट कंप्लीट करना है और फिर उसका जो है ना उन पेपर्स का जो है ना PDF बनाकर यानी पिक्स लेकर जो है ना उसको जो है ना PDF में जो है ना PDF बनाना है और उसको जो है ना शेयर करना है आपको। Oh. I request all the participants to please participate in the in this session so that the doubts you have it can be cleared. Please don't waste the time and take advantage of this time and ask your questions if any doubt you have. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमें ये पूछना था केस स्टडी में सिर्फ एक ही सवाल बनाना है और आंसर उसका कितना बड़ा होना चाहिए तकरीबन? जी आपका जवाब इंशाल्लाह ओवैस सज्जाद साहब देंगे। और एक सवाल और है मेरा।
हाँ जी। आयतों की जब जूमिंग करेंगे तो क्या हमें सिर्फ उसके पार्ट्स करके लिखने हैं या हमें क्वेश्चंस भी जो बना सकते हैं वो क्वेश्चंस और आंसर्स भी लिखने हैं, या सिर्फ वो पार्ट्स लिखने हैं हमें? मैं कोऑर्डिनेटर से गुजारिश करती हूँ कि वो जवाब दें। 2 सवालात आए हुए हैं। शाइस्ता साहिबा प्लीज आप अपना माइक म्यूट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे अब्दुल हसीब साहब सफ़र पे निकले हैं, केस स्टडी उन्होंने डील किया था। जो सवाल किया गया है वो ये कि केस स्टडी के लिए जो सवाल करना है सिर्फ एक ही सवाल करना है, और आपको जो सवाल है वो दिए गए हैं कुरान मजीद की आयतों की रोशनी में। उन आयतों में से कोई एक आयत आप सेलेक्ट करें और उसके हिसाब से आप तहकीक करें जैसा कि स्टेप्स बताए गए हैं। जवाब के लिए कोई लिमिट नहीं है, आप जितना तफसील से लिखना चाहे लिख सकते हैं, जितना मुख्तसर चाहे लिख सकते हैं, लेकिन जो स्टेप्स हैं आप उनका ख्याल रखें। एक तो क्वेश्चन आपने बना लिया आयत की रोशनी में, उसके बाद में आपका बैकग्राउंड रिसर्च है, फिर डेटा कलेक्शन है, फिर उसका एनालिसिस है, फिर उसके बाद आपका कंक्लूजन है। ये जो स्टेप्स हैं आप इनका ख्याल रखते हुए अपना जवाब मुरतब करें। पेज की कोई खैर नहीं है, आप जैसा चाहें लिख सकते हैं। आर्टिकल के सिलसिले में भी बात है, आर्टिकल राइटिंग के सिलसिले में भी लिमिट तो एक पेज की है। कोशिश करें कि आप शॉर्ट एंड कंसाइज तरीके से अपनी बातें पेश करें। अगर एक पेज से एक्सीड होता है तो कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश करें कि एक पेज में आ जाए। आयशा साहिबा उसका जवाब दें। ये चैट बॉक्स में और एक सवाल आया है। So one question is there about the case study. You have to opt one question from the given questions. If you are comfortable with forming your own question, you can. But since this is Ramadan time, we are not putting you in trouble. So we have specified and simplified the case study. And the first step, which is forming a research-based question, is provided to you. It is advisable that you should select your question among the given questions. And if you are comfortable in selecting your own from the Quran, you are allowed to do that, but that is advisable. जी, चैट बॉक्स में एक सवाल है, वीडियो स्पीच कैन बी डन विद द बैक कैमरा टू और व्हाट? If you are recording a video speech, it is good to have your face covered, because that is what we mean by video. If you are not comfortable, you can opt for another option, that is article writing. So article writing should be based on applications or reflections. You can't choose the topic of your choice. The choice is that you have to abide by these two things, reflections and applications. Details have been given that go through the guidelines. You will understand. मोहतरमा शाइस्ता प्लीज अपना माइक।
There is one more question in the chat box. How one describe parents? Explaining verse 23 of Surah Al-Isra. Okay. मोहतरमा आयशा साहबा, प्लीज इस सवाल का जवाब दे. जी, मैं एक्सप्लेन करती हूँ. आयत नंबर 27 सूरह इसरा. तेरे रब ने फैसला कर दिया है कि तुम लोग किसी की इबादत ना करोगे मगर सिर्फ उसकी. वालिदैन के साथ नेक सुलूक करो. अगर तुम्हारे पास उनमें से कोई एक या दोनों बूढ़े होकर रहे तो उन्हें उफ तक ना कहो, ना उन्हें झिड़क कर जवाब दो, बल्कि उनसे एहतराम के साथ बात करो. तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने बता दिया है कि सबसे पहले अल्लाह ताला अपना जिक्र फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक नहीं करना चाहिए, सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करनी चाहिए. और उसके बाद अल्लाह ताला यहाँ पर वालिदैन के हक को बयान फरमा रहे हैं. अपने हक के बाद अल्लाह ताला वालिदैन के हक के बारे में बयान कर रहे हैं कि वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करना चाहिए इंसान को. और तुम्हारे पास दोनों या दोनों में से एक माँ बाप हो, चाहे माँ बाप में से कोई एक हो और दोनों बुढ़ापे की हालत को पहुंच जाए और वो तुम्हारे पास रहे हो बूढ़े होकर, तो उन्हें उफ तक ना कहो और ना उन्हें झिड़क कर जवाब दो. उफ कहना या किसी बात पर नापसंदीदगी का इजहार करना, इससे भी अल्लाह ताला ने मना फरमाया है. और बल्कि उनके साथ एहतराम से बात करने का अल्लाह ताला यहाँ पर हुक्म दे रहे हैं. तो ये हो सकती है इस आयत की वजाहत मुख्तसर तरीके से. जी जज़ाकल्लाह खैर. आयशा साहबा, एक और सवाल है. ये आयशा साहबा है ना? जी, कौन से कौन से आयशा? आयशा सुल्ताना साहबा. जूमिंग टेक्निक के सिलसिले में, मैग्निफिकेशन टेक्निक के सिलसिले में सवाल है कि सिर्फ पार्ट्स करना क्या, उसका सवाल भी लिखना, बल्कि सवाल वगैरह कुछ नहीं बनाना है, बल्कि पार्ट्स करना है आपको. और पार्ट्स कैसे कर सकते हैं आपको बताया गया है. सिर्फ पार्ट्स करें आप और उनको अच्छे तरीके से लिखें अपने पेपर पर. बस यही करना है आपको. सवाल वगैरह कुछ बनाना नहीं है. सवालात के जवाब अलग देने हैं और केस स्टडी में सवाल बनाना होता है. तो यहाँ पर सिर्फ आपको पार्ट्स बनाने हैं बस. एक और सवाल है. रिसर्च क्वेश्चंस मस्ट बी फ्रॉम द क्वेश्चंस प्रोवाइडेड बाय यू इन द पीडीएफ ओनली, और वी आर अलाउड टू हैव अदर रिसर्च क्वेश्चंस ऑफ आवर चॉइस फ्रॉम द कुरान टू. आंसर दे दिया ना इसका, मैं बता दिया. हाँ. जी, और कुछ डाउट्स हैं तो प्लीज आप सवाल कर सकते हैं कि डाउट्स क्लियर हो सके.
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि हमारे वबरकातुहू। ये है कि जो जी जी असाइनमेंट जो हम जवाब लिखेंगे सब डिजाइन करके, और इसको सेंड कैसे करना है? ग्रुप में डालना है या आपको पर्सनली सेंड करना है? जी, आपको पीडीएफ बनाकर ग्रुप में शेयर करना है। पीडीएफ मतलब ऐप है क्या वो? आवाज आ रही है हमारी? हाँ? जी जी आ रही है। हाँ तो जी जी हमको आ ग्रुप पे रही लिखिए, है। हाँ, हमको आपको ग्रुप पे A4 लिखिए शीट फिर। पर असाइनमेंट्स आवाज नहीं आ रही आपको आपकी। अपना असाइनमेंट के आवाज नहीं आ रही थी? हाँ आवाज नहीं आ रही। आपके जो भी एक्टिविटीज हैं वो आपको A4 शीट पर लिखना है। हाँ फिर उसके बाद उसके पिक्स लेकर आपको जो है ना एक ऐप रहेगा, उसके थ्रू जो है ना आपको उसको पीडीएफ बनाना है उसका, वो फोटोज का, और फिर उसको जो है ना ग्रुप में शेयर करना है, और आपका नाम, रोल नंबर वगैरह सब जो है ना उसमें दर्ज करना होगा। जी। और एक सवाल है मेरा, वो जो ग्रुप में ऐप डाले थे कुरान पर अमल, तो वो ऐप डाउनलोड कैसे होंगी? आप घर में किसी की मदद ले सकते हैं पीडीएफ बनाने के लिए। नहीं, वो सवाल नहीं है उनका, सवाल ये है कुरान पर अमल किताब जो है ना, जी जी का ऐड ग्रुप अच्छा में शेयर किया गया था, तो वो उसके बारे में कुछ है। वो एक्चुअली ऐप नहीं है, किताब है, और उसमें जो नंबर दिया गया है वहां से आप कॉल करके मंगा सकते हैं, किताब है वो। चलिए, अगर जज़ाकल्लाह खैरा। जी अगर सवालात नहीं है तो कंक्लूड कर लें। जी हाँ, अभी तो चैट बॉक्स में भी कोई सवाल नहीं है। ठीक है, कंक्लूड कर लेंगे। जी। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए अब मैं हमारे कोर्स डायरेक्टर मोहतरम अब्दुल जावेद साहब से गुजारिश करती हूँ कि वो कंक्लूड स्पीच दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया कि आपने इस कोर्स को ज्वाइन किया। अल्लाह ताला आपका इस कोर्स को ज्वाइन करना मुबारक करे और आपको खूब कुरान मजीद की तालीम सिखाए। आपके सामने अभी आज के सेशन में कोर्स की डिटेल्स बताई गई और आपको मालूम हुआ होगा कि कोर्स की जो एक्टिविटीज़ हैं किस तरह से करना चाहिए। और मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने इस कोर्स ज्वाइन किया। इंशाल्लाह ये कोर्स जो है हमारा 15 डेज तक चलेगा। पहला असाइनमेंट 5 दिन के लिए रहेगा, तो आज पहला दिन है आपका। आज आप पूरा दिन इसके मुताले में लगा दें, फिर बकिया 4 दिन जो है उसको कंप्लीट करने के लिए आप कोशिश कर सकते हैं। कुरान मजीद के सिलसिले में हम सब जानते हैं कि ये किताब हिदायत है और किताब रहनुमाई है, और अल्लाह ताला ने हमें इस बात की तरफ मुतवज्जो फरमाया है कि हम इसकी तिलावत भी करें, इस पे गौर फिक्र भी करें और इस पर अमल करने की कोशिश भी करें। अल्हम्दुलिल्लाह हम देखते हैं कि जहाँ तक तिलावत की बात है और कुरान करीम को हिफ्ज़ करने की बात है, एक अच्छा खासा माहौल बना है। बच्चे भी हिफ्ज़ करते हैं, बड़े भी करते हैं, और कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं, तो एक उमूमी माहौल आपको पूरी दुनिया में नज़र आता है। हम ये चाहते हैं कि कुरान करीम पर तदब्बुर का और उस पर अमल का भी एक माहौल बने। इसके सिलसिले में कोशिशें हो रही हैं, लेकिन इसमें और ज़्यादा बेहतरी आनी चाहिए, बहुत ज़्यादा वसअत आनी चाहिए। ये हर वक्त, हर जगह और हर मुकाम पर होता रहे, क्योंकि कुरान करीम के जो तकाज़े हैं, पढ़ने के सिलसिले में आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं मालूम होता। कुरान करीम में जिस बात पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस किया गया है वो तदब्बुर पर है, तफक्कुर पर है, और इससे नसीहत हासिल करने पर है। मोर देन 750 टाइम्स
آپ کو قرآن کریم میں ذکر ملے گا کہ آیتوں پر غور و فکر کرنا چاہیے اور تدبر کرنا چاہیے. تو یہ بہت ہی اہم ترین ریکویزٹس ہیں، تقاضے ہیں قرآن کریم کے، کہ غور و فکر کیا جائے اور اس پر عمل کیا جائے، تبھی ہم کو ہدایت ملتی ہے. کتاب ہدایت سے مراد یہ کہ ہم جب تک کہ کتاب پر غور و فکر نہیں کریں گے اور اس پر عمل نہیں کریں گے، ہدایت نہیں ملے گی. چنانچہ اس کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ سٹریس کیا ہے اور ہمیں متوجہ فرمایا. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، یعنی یہ آیت آپ دیکھیے، اللہ فرماتا ہے کہ کیا یہ لوگ قرآن کریم میں تدبر نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پر تالے چڑھے ہوئے. یعنی ایک طرح سے وارننگ بھی ہے، اللہ کا غصہ بھی اس میں ظاہر ہوتا ہے. اور پڑھنے کے سلسلے میں ایسی بات آپ کو نظر نہیں آتی قرآن کریم میں، گرچہ اس کی بڑی اہمیت ہے، پڑھنا ہے، صحت کے ساتھ پڑھنا ہے، اس کو یاد کرنا ہے، لیکن جس کے ذریعے سے انسانی زندگی بدلتی ہے وہ حواس کے استعمال سے ہے. یعنی جو اللہ نے سینسز دیے ہیں ان کا اگر صحیح استعمال کیا جائے تو زندگی بدلتی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرنے کے لیے بندہ تیار ہو جاتا ہے. اور یہ اس وقت پاسبل ہو سکتا ہے جب غور و فکر کیا جائے اور تدبر کیا جائے اور عمل کرنے کی کوشش کی جائے. تو اسی کے پیش نظر یہ کورس ڈیزائن کیا گیا ہے، اور اس کورس کو ڈیزائن کرنے میں تمام کوآرڈینیٹرز کا حصہ ہے. ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک فرد نے اس کو تیار کیا ہے، الحمدللہ تمام نے اس میں کنٹریبیوٹ کیا ہے، ان کے سجیشنز اس میں انکارپوریٹ کیے گئے ہیں، تب کہیں جا کر یہ کورس بنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جزائے خیر دے. اب آپ اس کو کمپلیٹ کر کے آپ بھی اس کا حصہ بن سکتے ہیں، اور بننا چاہیے. اور آپ کی اس کورس کے بعد کی جو زندگی رہے گی اسی کے لیے وقت رہے گی کہ آپ بھی اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش بھی کریں خود بھی، اور ایک ماحول بنائیں اپنے اطراف میں کہ قرآن کریم کی آیتوں پر تدبر بھی ہو اور عمل بھی ہو. اس کورس کی جو خوبی ہے نا، دو باتوں کے ذریعے سے ہم اس کو واضح کر سکتے ہیں کہ اس کورس کی خوبی کیا ہے. آپ سوالات کے جوابات دیتے ہیں، کیس اسٹڈی کرتے ہیں، اور ایڈوانس میگنیفیکیشن ٹیکنیک کے ذریعے سے قرآن کریم کی آیتوں کو الگ الگ حصے کر کے اس پر غور کرتے ہیں. اور ویڈیو سپیچ ہو، آرٹیکل رائٹنگ ہو، یا بچوں کی سرگرمیاں ہو، یہ تمام کی تمام جو سرگرمیاں ہیں وہ قرآن کریم کے ارد گرد گھومتی ہیں، اور ہم نے اس کے مطابق کچھ آیتیں بھی دی ہیں. اور ان کا جو مرکزی موضوع ہے وہ ریفلیکشن اینڈ اپلیکیشن ہے، تدبر ہے، تفکر اور اتباع. اور اس کے سلسلے میں یہ کہ آپ اپنے آپ کو جب تک کہ انوالو نہیں کریں گے آپ اس کورس کو مکمل نہیں کر سکتے، اس کی ایکٹیویٹیز کو انجام نہیں دے سکتے. تو یہ کورس کی پہلی خوبی ہے کہ یہ آپ کو انوالو کراتا ہے، کہ آپ کورس پڑھتے ہیں تو آپ میں اور کورس میں کوئی فرق نہیں رہتا، بلکہ آپ ہی کورس بن جاتے ہیں، اور جو آیتیں آپ پڑھتے ہیں وہ آپ کا حصہ بن جاتی ہیں اور آپ آیتوں کا حصہ بن جاتے ہیں. یہ بڑی خاص خوبی ہے اس کورس کی، کہ جب تک کہ آپ اس کو اپنا نہیں سمجھیں گے، جب تک کہ آپ اپنے آپ کو انوالو نہیں کریں گے پوری طرح سے، اس کے نہ جوابات دے سکیں گے آپ صحیح طور سے، نہ کوئی گرافکس آپ بنا سکیں گے، نہ کوئی کوشچن آپ ریز کر سکیں گے، نہ کوئی ٹیکنیک کا آپ صحیح طور سے استعمال کر سکیں گے. تو یہ پہلی خوبی ہے اس کورس کی کہ یہ کورس آپ کو انوالو کراتا ہے. اور یہی اصل خوبی ہے قرآن مجید کی، کہ قرآن کریم کتاب ہدایت ہے، کہ مطلب یہ ہے کہ یہ کتاب آپ کو اپنا بناتی ہے، ڈسٹینس نہیں ہوتا ہے قرآن کریم میں اور پڑھنے والوں میں. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، اللہ نے کہا کہ ہم نے کتاب نازل کی جس میں تمہارا ذکر موجود ہے. تو جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ کتاب آپ کی ہے، اور جب یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کتاب ہے تو کوئی اجنبیت نہیں رہتی. اور یہی وہ چیز ہے جو آپ کو ہدایت حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھاتی ہے. اگر اجنبیت رہ جائے اور یہ سمجھے کہ کتاب میرے لیے نہیں ہے تو ظاہر بات ہے مسائل پیدا ہو جائیں گے، حجابات آئیں گے. تو کورس کی پہلی خوبی ہے کہ یہ آپ کو انوالو کراتا ہے. دوسری بات اس سلسلے کی یہ ہے کہ جب تک کہ آپ اس میں تحقیق نہیں کریں گے، جب تک کہ آپ خود سے کچھ چیزیں معلوم کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، آپ کچھ حاصل نہیں کریں گے. یہ کورس کی دوسری خوبی ہے کہ جب آپ انوالو ہوتے ہیں اس میں تو آپ کو تلاش کرنا پڑتا ہے کہ آپ کہاں ہیں، آپ کو کیا چاہیے، آپ کو کون سا جواب چاہیے، آپ کو کون سی ٹیکنیک کا استعمال کرنا چاہیے. یہ سب آپ کو تلاش کرنا پڑے گا، تب کہیں جا کر آپ اس کورس کو مکمل کر سکیں گے. تو کورس کی دو بنیادی خوبیاں ہیں، ایک تو یہ کہ یہ آپ کو انوالو کراتا ہے پوری طرح سے، اور دوسرا یہ کہ آپ کو ریسرچ کرنے کے لیے، آپ کو تحقیق و جستجو کرنے کے لیے آمادہ کرتا ہے. یوں سمجھ لیجئے قرآن کریم کی جو آیتیں ہیں وہ سمندر کی طرح سے. علامہ اقبال نے جو کہا نا کہ قرآن میں ہو غوطہ اے مرد مسلمان، یعنی ہم کو ڈائیو کرنا ہے. یہ اوشن ہے قرآن کریم کا، قرآنک اوشن میں ہم کو ڈائیو کرنا ہے، اور اس میں سے وزڈم کے پرلز ہم کو نکالنے ہیں.
तो जब तक कि डाइव नहीं करेंगे पल्स हमको नहीं मिलेंगे, हिकमत की जो बातें वो नहीं मिलेंगी। कुरान की जो स्पिरिट है, आयतों में जो अल्लाह तबारक तआला हिकमत की बात बयान फरमा रहा है और हिदायत की जो बात बयान फरमा रहा है, वो हम सही तौर से जान नहीं सकेंगे। तो डाइव करना बहुत ज़रूरी है। तो एक एक आयत में आप डाइव करें, ये आपका इन्वॉल्वमेंट रहेगा। अब जब ज़ाहिर बात है डाइव करेंगे तो खामोश थोड़ी रहेंगे, आप अपना हाथ पैर चलाएंगे। तो ये असल में आपकी जस्तजू तहकीक है। तो ये दोनों की दोनों चीज़ें इंशाल्लाह इस कोर्स के ज़रिए से आपको मैसर आएंगी। आप ये सीख जाएंगे कि कैसे कुरान करीम की आयतों का हमें हिस्सा बनना है, कैसे उन आयतों में हमको इन्वॉल्व होना है, और इन्वॉल्व होने के बाद कैसे हम उसके सिलसिले में तहकीक कर सकते हैं। तो ये दो बुनियादी खूबियाँ इस कोर्स की। मैं आपको इस कोर्स में खैर मकदम करता हूँ। अल्लाह ताला आपका आना मुबारक करे। आप इस कोर्स को बड़ी दिलजमई के साथ और खुशदिली के साथ अंजाम दें। आज का ये जो एक्सप्लेनेटरी प्रोग्राम है वो वाहिद प्रोग्राम नहीं है, ऐसे प्रोग्राम्स होते रहेंगे। और आप जब भी चाहें व्हाट्सएप के ज़रिए से और हमारे कोऑर्डिनेटर्स को इंडिविजुअल तरीके से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। उनके पते भी आपके पास है, फ़ोन नंबर्स भी हैं और ग्रुप भी आपके लिए तश्कील दिया गया है। तो आप अपने आप को अकेला ना समझें, हम सब आपके साथ हैं। सिवाय जवाब देने के हम सब कुछ करेंगे इंशाल्लाह। तो जवाब आपको तलाश करना है और तहकीक आपको करनी है। जहाँ भी आपको दुश्वारी महसूस हो, आप बगैर किसी तकल्लुफ़ के, बगैर किसी झिझक के, आप कभी भी आप उनको कॉल भी कर सकते हैं और व्हाट्सएप में अपने सवाल भी कर सकते हैं। तो यही आपसे गुजारिश है। गुजारिश ये भी है कि आपका जो भी तहकीक हो, आपका जो भी मुताला हो, उसको ग्रुप में शेयर करें। ग्रुप में शेयर करने से दूसरों को भी तरगीब मिलती है और ग्रुप में डिस्कशन का एक माहौल बनता है। ग्रुप में खामोशी नहीं रहनी चाहिए, ग्रुप में थोड़ा सा हंगामा रहना चाहिए। आप शेयर करें, गुफ्तगू करें, आर्गुमेंट्स होने चाहिए, तब कहीं जाकर हम सीख सकते हैं। तो इंशाल्लाह ये कोर्स का हमारा आगाज़ है आज। अल्लाह करे कि ये 15 दिन हमारे लिए बड़े आसान हो जाए। माह मुबारक की हम इबादतें भी करें और इस कोर्स को अहसन तरीके से अंजाम देने की कोशिश भी करें। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। उम्मीद है कि आप लोग सब इस एक्सप्लेनेटरी प्रोग्राम से जो है ना मुस्तफिद हुए होंगे और आपके जो भी डाउट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। तो प्रोग्राम का इख्तिताम होता है, दुआ पढ़ लीजिए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैका।